अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है, तो आ जाइए नावल की तरफ चलते हैं। राया, प्लीज़ ज़रा जल्दी नाश्ता दे दो। आज मुझे जल्दी कोर्ट पहुँचना है। बहुत अहम केस का फैसला है। उमर ने कोट का बटन बंद करते हुए किचन में झांका। राया के हाथ तेजी से चल रहे थे। उसकी जल्दी पर पलटकर उसे देखा और मुस्कुरा दी। मिस्टर उमर, आप हमेशा देर कर देता हूँ। मैं की जिंदा तफसीर हैं। आप बराए मेहरबानी बाहर तशरीफ़ रखें। नाश्ता बस आया ही जाता है। उसने ट्रे में नाश्ता सजाया और उमर के पीछे ही चली आई। जोनिया नहीं जागी अभी तक? उमर ने स्लाइस उठाते हुए सवाल किया। अल्लाह उमर, नाश्ते के वक्त वो सो ही रहे तो अच्छा है। जाग जाए तो मम्मा बिठा लो, मम्मा उठा लो कि गर्दान शुरू हो जाती है। अब यूं तो ना कहो मेरी बेटी को, उमर ने टोका। तो वो हंसी। आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे वो बस आप ही की बेटी है। हाँ तो है ना, बेटियां बस बाप की होती हैं। तुम अपने लिए बेटे का बंदोबस्त कर लो। वो शरारत से हंसा। हाँ जी, अखबार में ऐड दे देती हूँ, हमें एक अदद। अखबार में क्यों? वो आंख मीच कर बोला। तो वो उस पर चढ़ दौड़ी। उमर, आप इंतहाई ख़राब हैं। वो तो हूँ। उसने धीरे से उसकी नाक चुटकी से दबाई। ये उसकी ख़ास आदत थी। जब वो बहुत खुश होता तो मुकाबिल की नाक ज़रूर दबाता। जी नहीं, ये मैं ही आपके इश्क में दीवानी हूँ। वरना क्या वरना? वो नाश्ता छोड़कर जा रहा ना अज़ाइम लिए उसकी तरफ बढ़ा। उमर प्लीज़। वो घबरा कर बाहर भागी। उमर हंसते हुए उसके पीछे आया। अब देर नहीं हो रही आपको? उसने सोई हुई जोनिया को जगाने की कोशिश की। तुम इतना भागती क्यों हो मुझसे? हाँ। उमर ने उसकी चोटी हाथ पर लपेट कर एक झटका दिया। उमर प्लीज़ बस करें। क्या हो गया? आज सुबह सुबह आपको? वो कसमसाई थी। उसी वक्त जोनिया ने आंखें खोलकर मम्मा को पुकारा। शुक्र है, उसने कहकर उमर को देखा। वो उसे मुक्का दिखाता बाहर निकल गया। उसने जोनिया को गोद में उठाया और उमर के पीछे निकल आई। आज मुझे बाजार जाना था। हाँ तो शाम को चलेंगे, तैयार रहना। उमर ने हमेशा की तरह उसकी बात पर सर तस्लीम खम किया और गाड़ी स्टार्ट करके आगे बढ़ा दी। वो गेट बंद करके अंदर आ गई। क्या खाएगा मेरा प्यारा सा बेटा? उसने जोनिया का गाल चूमते हुए पूछा। कुछ नहीं, उसने हमेशा की तरह बुरा सा मुंह बनाया। वो जोनिया का मुंह धुलाने लगी। जोनिया को नाश्ता करवाना भी जान जोखम का काम था। वो उसके पीछे भाग भाग कर हलकान हो जाती। तब कहीं जाकर आधा अधूरा नाश्ता होता। नाश्ते से फारिग होने के बाद उसने जल्दी जल्दी किचन समेटा। फिर जोनिया के कपड़े बदलवाए। अमूमन वो नाश्ते के बाद खाने की तैयारी में लग जाया करती थी, लेकिन आज उसका सालन पकाने का मूड ना था। कल और परसों के सालन बचे हुए थे। दोपहर को उससे काम चल जाता। शाम को उसका इरादा होटलिंग का था, इसलिए कदरे रिलैक्स थी। उसने टीवी ऑन किया और जोनिया को उसके सामने बिठा दिया। अकेली होने के सबब वो जोनिया को इसी तरह टीवी के आगे बिठाकर बहुत से काम कर लिया करती थी। उमर के कल के लिए कपड़े इस्त्री करने के बाद वो खुद भी शावर लेने चली गई। काम वाली मासी 11-12 बजे के करीब आती थी। उसके आने से पहले वो नहा धोकर बाकी चीज़ों को भी समेट चुकी थी। उमर को चीज़ें फैलाने की आदत थी। तैयार होते हुए कमरे में जंग का सा समा होता। एक तरफ कंप्यूटर चल रहा होता। उमर की आंखें स्क्रीन पर होती, उंगलियां कीबोर्ड पर, और राया को आवाज़ पर आवाज़ दी जा रही होती। राया बाथरूम में टॉवल रख दिया। राया ज़रा पैंट में बेल्ट भी डाल देना। आज मैंने जूते कौन से पहनने हैं? वो तमाम चीज़ें लाकर रखती थी और उमर हनूज कंप्यूटर के आगे बराजमान रहता था। वो उसे बाथरूम में धकेल आती। अंदर वहीं 10 मिनट खामोशी के होते। बाहर निकलते फिर आवाज़ें लगना शुरू हो जाती। राया, इसका शर्ट का बटन किधर गया? यार, एक टाई नहीं बांध सकती? और ये मेरा वॉलेट और रुमाल कहाँ रख देती हो तुम? ये कोई एक दिन की बात नहीं थी। गुज़िश्ता 8 साल से यही मामूल था। किसी दिन मैं मर गई ना तो पता चलेगा। मुंह फुलाए कहती, पता क्या चलेगा, फ़ायदा ही फ़ायदा। अगर सारी बीवियां साल 2 साल बाद मर जाया करे तो शौहर बेचारे कितने खुशबाश और खुशहाल हो जाएं। उमर इत्मीनान से टांग पर टांग धरे कहता। उसके तो गोया तन बदन में आग लग जाती। हाँ यही तो बात है, मर्द ना मोहब्बत करता है ना उसको मोहब्बत की ज़रूरत होती है। वो हमेशा का कहा जुमला दोहराती। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है मेरी बीवी मर्दम शनास तो है। वो कहका लगाकर हंस पड़ता और राया के पास सवाए पाँव पटकने के और कोई चारा ना होता। वो गीलों बालों में तौलिया रगड़ती अंदर आई तो जोनिया फिसलते हुए बेड के किनारे आ लगी थी और बस गिरने ही वाली थी। उसने लपक कर जोनिया को गोद में भर लिया। कभी कभी उसे अपने अकेलेपन का शिद्दत से एहसास होता। जोनिया 1.5 साल की होने को थी, लेकिन अभी तक चलना शुरू ना किया था। बस पाँव जमाने की कोशिश ही किया करती। उसे अकेले छोड़ते डर भी लगा करता, लेकिन मजबूरी भी थी। उसने जोनिया को गोद में उठाए बालों में ब्रश किया और फिर बाहर टेरेस पर आ गई। उसका फ्लैट 2nd फ्लोर पर था।
टेरेस पर इस वक्त हल्की हल्की धूप थी। वो कुर्सी घसीट कर बैठ गई। उसे इस फ्लैट में आए कोई 8 से 9 माह का अरसा हुआ था। यहाँ के लोग अपने काम से काम रखने वाले थे। सामने वाले फ्लैट की हमीदा खाला फ्लैट के लोगों की खबर रखती थी, या कभी कभार वो मेलाद शरीफ का एहतमाम करती तो फ्लैट के लोगों में से कोई एक आध आ जाता। राया इसमें ज़रूर शिरकत करती। एक तो सवाब का हसूल, फिर तन्हाई बांटने का कोई भी मौका वो हाथ से जाने ना देती थी। उसने ज़रा सा नीचे झांका। सड़क पर रश अब कुछ कम था। वो वहीं बैठी अपनी गुज़िश्ता ज़िंदगी के मुतल्लिक सोचने लगी। जोनिया अपने खिलौनों में मशगूल हो गई थी। उसने कोई 10वीं मरतबा नंबर डायल किया था। लाइन थी कि मिल के नहीं दे रही थी। उसने कोफ्त से करूडल पर हाथ मारकर सामने टीवी स्क्रीन की तरफ देखा, फिर वॉल क्लॉक की तरफ। उसका पसंदीदा प्रोग्राम ख़त्म होने में 15 मिनट बाकी थे। 15 मिनट में 2 गाने और मेज़बान की बातें। उसे आज भी नामुराद ही रहना था। कितने दिनों से वो इस प्रोग्राम में अपनी फरमाइश रिकॉर्ड करवाना चाह रही थी, लेकिन बावजूद कोशिश के नंबर मिल ही नहीं रहा था। उसने यूं ही बेदिली से रीडायल दबाया था, फिर एकदम ही उसके मुंह से या फूड निकला। कॉल मिल गई थी। हेलो हेलो, जी आप कौन? मेज़बान पूछ रहा था। उसने बेयकीनी से हाथ में पकड़े रिसीवर को देखा, फिर टीवी स्क्रीन की तरफ। बिलाशुबा उससे ही मुखातिब था। हेलो, बमुश्किल उसकी मरी मरी आवाज़ निकली। जी हेलो, आप कौन हैं और कहाँ से बोल रही हैं? माउथपीस से दिलकश आवाज़ उभरी। जी मैं अबिहा शाह बोल रही हूँ। उसकी फितरी खुद इत्तमादी लौट कर आई। जी अबिहा, कैसी हैं आप? खुश दिली से पूछा गया। जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? खुश दिली से उसका अंग अंग झूम रहा था। जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाइए क्या करती हैं? आप पढ़ती हैं? जी मैं सेकंड ईयर में पढ़ती हूँ। माशाल्लाह, बड़ी अच्छी बात है। ये बताइए पढ़ाई में कैसी हैं? अच्छी या बहुत अच्छी? जी बहुत अच्छी हूँ और मुस्तकबिल में डॉक्टर बनना चाहती हूँ। ज़बरदस्त, ये तो बहुत अच्छे इरादे हैं। अल्लाह आपको कामयाब करे। अब जल्दी से अपनी फरमाइश बता दें, कोई टाइम बहुत कम रह गया है। और ये भी कि आप ये सॉन्ग किसको डेडिकेट करना चाह रही हैं? ये सॉन्ग मैं अपने भाई को डेडिकेट करना चाह रही हूँ, जो अमेरिका में हैं और 1 साल से मैं उनसे मिली नहीं। उसने गाना बताकर फ़ोन बंद कर दिया और फिर पूरी महवियत से टीवी पर नज़रें जमा कर बैठ गई। उसका पसंदीदा गाना स्क्रीन पर चलने लगा था और उसकी आंखों में उसके भाई की तस्वीर उतर रही थी। बेजी उसको याद करके उठते बैठते रोया करती थी। अब्बा जी मर्द थे, फिर उनका साथ देने को मरवान शाह और हमीद शाह भी थे, इसलिए रोहान शाह की याद इन्हें ज़्यादा कचूके ना लगाती। लेकिन वो और अम्मा उसको बहुत याद करती। कभी कभी तो अम्मा और बेजी मिलकर उसकी याद मनाया करती, और जो कभी अब्बा जी की नज़र इन दोनों पर पड़ जाती तो बुरी तरह डांट कर रख देते। और अभी गाना ऑन एयर जा ही रहा था कि उसकी बेस्ट फ्रेंड अशमाला का फ़ोन आ गया। अभी हाँ अभी हाँ अभी अभी टीवी पर तुम्हारी आवाज़ आ रही थी। हाँ बिलाखिर आज मैं कामयाब हो ही गई, वो खुशी से बोली। चलो तुम्हारे दोनों शौक पूरे हो गए। अपने फेवरेट प्रोग्राम के फेवरेट होस्ट से बात भी कर ली और फेवरेट सॉन्ग भी सुन लिया। हाँ यार, जस्ट फॉर इंजॉयमेंट। और क्या कर रही हो तुम? उसने टीवी स्क्रीन पर नज़र डाली। प्रोग्राम ख़त्म हो गया था, अब कमर्शियल्स चल रहे थे। कुछ भी नहीं, बोर हो रही थी। अशमाला के मुंह का बिगड़ा जाविया उसने महसूस किया, तब ज़ोर से हंस पड़ी। पोश इलाके का बोर ज़्यादा तबका सवाए बोर होने के और कर भी क्या सकता है। इधर चली आओ, दोनों मिलकर कुछ न कुछ बोरियत तो मिटा ही लेंगे। ओके, तैयार होकर आती हूँ। तुम्हारा वो सड़ियल भाई घर पर ही है ना? वो भी तो तुम्हें क्या मिल जाएगा, इसलिए शराफत से चली आओ, उसने डांट कर कहा। और वो फ़ोन बंद करने के ठीक आधे घंटे बाद अशमाला उसके पास मौजूद थी। शरीफा लाजमात से भरी ट्रे रख कर जा चुकी थी और उनकी गॉसिप शुरू हो चुकी थी। वो दोनों लाउंज में ही आ बैठी थी। बेजी इस वक्त आराम किया करती थी, जबकि अम्मा अपनी बहन की अयादत को गई हुई थी, तो इनकी गपशप में कोई मुखल ना हो सकता था। होते होते बात म्यूज़िक चैनल के इस प्रोग्राम तक पहुंच गई जो इन दोनों का पसंदीदा था। दोनों म्यूज़िक की रसिया थीं और टीवी का कोई म्यूज़िक प्रोग्राम नहीं छोड़ती थीं। और ज़ेरे बहस प्रोग्राम तो उसके मेज़बान की वजह से इन्हें बहुत पसंद था। उसकी आवाज़, उसके बोलने का अंदाज़ इन दोनों को जी जान से अच्छा लगता, लेकिन ये सिर्फ प्रोग्राम की हद तक ही था। इससे बढ़कर उन्होंने कभी ना सोचा था। अभी हाँ, अम्मा जी का कुछ पता है कब तक आने का प्रोग्राम है? हमीद शाह ने अंदर दाखिल होते हुए पूछा था और अशमाला की चलती जुबान को ब्रेक लग गए। शाम तक का प्रोग्राम था, बल्कि कह रही थी 5 बजे तक इन्हें लेने पहुंच जाएं। वही कह रहा हूँ, मुझे शहर की तरफ कुछ काम भी है, गाड़ी में जा रहा हूँ, अम्मा जी को भी लेता आऊँगा। हमीद शाह ने रिस्ट वॉच पर निगाह डालते हुए कहा। एक सरसरी सी नज़र अशमाला पर भी डाली थी और वो इतनी सी तवज्जो पाकर ही खिल उठी थी। हेलो हमीद शाह,
कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। हमीद शाह ने हमेशा की तरह मुख्तसर जवाब दिया। आप रास्ते में मुझे भी ड्रॉप कर दीजिएगा। उसने फ़ौरन कह डाला। अबिहा ने उसे घूर कर देखा जैसे वो नज़रअंदाज कर गई। जी नहीं, मेरे रास्ते मुख्तलिफ हैं। वो हमेशा की तरह रुखाई से जवाब देता बाहर निकल गया। रास्ते तो मेरे और तुम्हारे एक ही हैं और मंजिल भी, मगर क्या करूं, अभी तुम पर मेरा जोर नहीं चलता। अशमाला ठंडी आह भरती दोबारा सोफे पर ढेर हो गई। अबिहा हमारे मारे हंस हंस के बुरा हाल हो गया। इन तिलों में तेल नहीं। अशमाला डेयर। हंसी रोक कर उसने अशमाला की तपी हुई सूरत देखी। निकाल लूंगी मैं तेल भी, बस अभी जरा से तारे गर्दिश में हैं। अशमाला ने मुट्ठी भर चलगों से मुंह में डाल लिए थे। रिफ्लेवर के सामने गाड़ी पार्क करते हुए उसने यूं ही बैक मिरर में झांका और फिर पलट कर देखने लगा। राया ने भी इसकी नज़रों का ताक़ुब किया। कुछ लोगों को अल्लाह ताला वाकई फुर्सत से बनाते हैं। उसके मुंह से बेसाख्ता निकला। उमर ने चौंक कर उसकी तरफ देखा और बिना कुछ कहे गाड़ी से उतर आया। वो दोनों लड़कियां हंसी खिलखिलाती उसके करीब से गुजर कर अंदर चली गई थीं। खैरियत तो है? राया ने उसका कंधा हिलाया। हाँ, कुछ नहीं, चलो। जूनिया सो गई, लो मैं उठा लूँ। उसने हाथ बढ़ाकर सोई जूनिया को उससे ले लिया। अंदर दाखिल हुए तो दोनों लड़कियां काउंटर पर खड़ी ऑर्डर दे रही थीं। उसने काउंटर पर मौजूद बारी से हेलो हाय की और फिर अपना ऑर्डर लिखवाने लगा। वो दोनों लड़कियां कॉर्नर वाली टेबल पर जाकर बैठ गई थीं। वो वापस आया तो राया मौजूद नहीं थी। उसने इधर उधर निगाह दौड़ाई। फिर वेटर ने बताया कि मैडम बाहर गई हैं। वो पीछे आया। वो गाड़ी के करीब खड़ी थी। क्या हुआ? उसने करीब आकर पूछा। हम कहीं और जा रहे हैं या नहीं? उसने संजीदगी से कहा। क्यों? मैं चाह रहा था इधर का खाना ट्राई करें, नया है। वो बारी नहीं है अपना, उसने ही तो खोला है। हम यहाँ डिनर नहीं कर रहे, गाड़ी का लॉक खोलो। वो सख्ती से बोली तो उमर ने चाबी निकाल कर उसे पकड़ा दी। ऐसे ही फजूल औरतों को ये बहुत बुरी आदत होती है, फ़ौरन जेलिस होने लगती हैं। वो राया का मसला समझ गया था। क्या फजूल मर्दों को आदत बड़ी अच्छी होती है, जहाँ ज़रा अच्छी शक्ल देखी तो ये तक भूल जाते हैं कि साथ ही एक औरत भी बैठी है जिसको बीवी कहते हैं। पिछले 15 मिनट से तुम्हारी नज़र इस लड़की के चेहरे से नहीं हट रही थी। माना कि ख़तरनाक हद तक हसीन थी, लेकिन तुम्हें उसके हुस्न से क्या फैज़ पहुँचता है? राया तो फटी पड़ी। ओह खुदा! उमर ने सर पीट लिया। ज़रा सी बात को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। मैं कुदरत की सनाई पर शशदर था। इस कदर मुकम्मल हुस्न, लेकिन इसमें यह पहलू कहाँ से निकल आया कि मैं अपनी बीवी को भुला रहा हूँ या बीवी पर उसको फौकियत देने वाला हूँ। वो बुरी तरह बदमज़ा हुआ। राया अपनी तरफ का लॉक खोलकर बैठ चुकी थी। उमर ने सोनिया को उसकी गोद में दिया और ख़ुद अपनी सीट पर आ बैठा। अब किधर चलना है? यूं ही मूड ऑफ किए उसने पूछा। घर चले। राया इससे ज़्यादा बदमज़ा हो रही थी। उमर ने कोई पसो पेश किए बिना गाड़ी घर के रास्ते पर डाल दी। घर पहुंचकर जोनिया को बेड पर लिटाकर वो किचन में चली आई। फ्रीज़र में से शामी कबाब का पैकेट निकाला। मैं खाना नहीं खाऊंगा। उमर ने किचन में झांक कर उसको मुतंबा किया। वो गुस्से से पाँव पटकती बेडरूम में आ गई। मुझे मर्दों की ये बात समझ में नहीं आती कि इस बात पर इतना सीख पा क्यों होते हैं। एक तो चोरी चोरी, ऊपर से सीना जोरी। बस अब इस टॉपिक को ख़त्म करो। तुम्हें जब मुझ पर एतबार ही नहीं तो फजूल में तकरार करने की ज़रूरत ही क्या है? उमर ने टीवी की आवाज़ ऊंची करते हुए उसकी तरफ से मुकम्मल लातलकी अख्तियार की। उमर, आप अच्छी तरह जानते हैं कि मैं आपसे कितनी मोहब्बत करती हूँ। वो तड़पी तो उठी। अच्छा, तो फिर इश्तिहार बनाकर गले में लटका लो। ना कोई मुझे देखे, ना मैं किसी पर निगाह डाल सकूं। वो हनूस संजीदा था। आप खामखा बात को तूल दे रहे हैं। वो रूहान सी होने लगी। उमर ने रिमोट से टीवी ऑफ किया और गाड़ी की चाबी उठाकर बाहर निकल गया। वो भागकर पीछे आई। अब कहाँ जा रहे हैं? सोच रहा हूँ, बदमज़गी तो हो ही गई, इल्ज़ाम तो लग ही गया। जी भर कर इस हुस्न को देख तो लूँ, कहकर जनाटे से गाड़ी आगे बढ़ा ले गया। और आया कि तो पैरों तले किसी ने जैसे अंगारे बिछा दिए। दरवाज़ा लॉक करके वो चले पाँव की बिल्ली की तरह घर में चक्कर लगाने लगी। तकरीबन आधा घंटे बाद उमर की वापसी हुई और हाथ में शॉपर्स हुए। लो भाई, मेरी हसीनो जमील बीवी, जल्दी से खाना ले आओ, मुझे बहुत भूख लगी है। उसे शॉपर्स थमाकर वो अंदर चला गया। राया ने खाना प्लेटों में निकाला और जब अंदर आई तो उमर अपना पसंदीदा चैनल देखने में मसरूफ़ था। गोया हालात पुरसकून हैं। उसने शुक्र का सांस लेते हुए खाना उसके आगे रखा। एक पल को उसका रूठना कैसा अजाब दे। वो होले से गुनगुनाई और उमर खुलकर मुस्कुरा दिया। ओह मेरे खुदा, हंस हंस कर इनका बुरा हाल था। इस कदर शक्की बीवी कैसे फुदक कर बाहर निकली। अब अगर कोई तुमसे बढ़कर खूबसूरत है तो इसमें बंदे का क्या कसूर? अशमाला ने प्लेट में धरे बर्गर पर बेदरेक छुरी चलाई। बीवी ख्वाह कैसी हो, शौहर पर अपना हक ज़रूर जमाती है। अब देखो ना, अगर अबिहा शाह का शौहर उसकी मौजूदगी में किसी और लड़की पर नज़र डाले तो क्या कत्ले आम ना हो उसका? अबिहा के लहजे में बेहद इतराहट थी। तुम्हारा कसूर नहीं, अशमाला ने कांटे से बर्गर का टुकड़ा मुंह में रखते हुए कहा। फिर कोक का घूंट भरकर नासिहाना अंदाज में कहने लगी। बेशक खुदा जब हुस्न देता है तो नज़ाकत आ ही जाती है।
लेकिन एक बात का मुझे बहुत ज़बरदस्त तजुर्बा है। औरत को सुख और वफा उसकी शक्ल सूरत की बुनियाद पर नहीं मिलता, बल्कि तकदीर दिलाती है। सब मैंने बड़ी मामूली शक्ल सूरत की औरतों को शौहर की वफा के नाज में जीते देखा है, और बड़ी बड़ी दौलतमंद और हसीन व जमील लड़कियों को खून के आंसू रोते देखा है। तुम मुझे बदुआ दे रही हो? अबिया ने खफगी से उसे देखा। नहीं, खुदा न खासा, मैं तो दुआ करती हूँ जिंदगी भर तुम इतनी खुशियाँ समेटो कि तुम्हारा दामन छोटा पड़ जाए। बस तुम्हें बता रही हूँ कि कभी अपनी शक्ल सूरत पर गरूर नहीं करना चाहिए। क्या खबर कब बंदा बड़े बोल के एवज पकड़ा जाए। अच्छा बंद करो नसीहत, उठो चले। अगर कहीं अम्मा बी ने तुम्हारे घर फ़ोन कर दिया और इन्हें पता चल गया कि हम अभी तक घर नहीं पहुँचे तो शोर मच जाएगा। अबिया ने उठते हुए कहा तो अशमाला उसकी प्लेट की तरफ निगाह की। सब कुछ जूं का तूं पड़ा था। ये क्या, सारा कुछ तो वैसे ही पड़ा है। हाँ, पैक करवा लो, जानती तो हो तुम्हारी बेईमानियों में तुम्हारा साथ देने यहाँ तक आ जाती हूँ, लेकिन खाना मैं घर वालों के साथ ही खाती हूँ। याद करवाने का शुक्रिया। वो बुरा सा मुँह बनाती काउंटर की तरफ बढ़ गई। अबिया पार्किंग की तरफ आ गई। ड्राइवर इनका मुंतजिर था। उसे देखते ही आगे बढ़कर गाड़ी का दरवाज़ा खोला और रुककर अशमाला का इंतज़ार करने लगी, लेकिन जब वो बाहर ना निकली तो वो परेशान सी दोबारा अंदर चली आई। काउंटर के एक तरफ वो किसी बंदे के साथ खड़ी ज़ोरों शोर से बातों में मसरूफ़ थी। उसे बेतहाशा गुस्सा आया। ये बातें करने की कौन सी जगह और वक्त था। इससे पहले कि वो गुस्से से तनतनाती उसके सर पर जा पहुंचती, उसके करीब खड़ा बंदा एकदम मुड़ा और साथ ही अबिया की नज़र उस पर पड़ी। अरे भाई जल्दी आओ, वो इर्द गिर्द से बेनियाज होकर चिल्लाई। वो जुज़बुज़ होती उसके सर पर जा पहुंची। ये क्या बदतमीज़ी है। उसने हतल मकान अपनी आवाज़ आहिस्ता रखी। बदतमीज़ी? उसकी खुशियानी हंसी शुरू हो गई। अबिया ने उसका बाजू पकड़ा और बाहर की तरफ खींचने लगी। ये यूशा अजीज़ हैं, अपने फेवरेट प्रोग्राम के होस्ट। अशमाला ने तारुफ करवाने की कोशिश की, लेकिन उसने एक ना सुनी। हुआ करें, हमें क्या लेना किसी प्रोग्राम के किसी होस्ट से। वो अपनी धुन में बोलते बोलते एकदम रुकी, पलटी और काउंटर के साथ टिक लगाए इस बंदे को देखने लगी, जो अपने हाई दिलचस्पी से उसे देख रहा था। अशमाला को तो वैसे ही शक्लों से शक्लें मिलाने की आदत थी। उसने अशमाला के बाजू पर गिरफ्त मजबूत की और उसे खींचते हुए बाहर ले आई। बेवकूफ़ लड़की, ये वाकई यूशा अजीज़ ही है। ऑटोग्राफ लेने का इससे अच्छा मौका हाथ नहीं आएगा। ले लो ऑटोग्राफ। अशमाला उसकी हरकत पर तिल मिला रही थी, जो यूं उसे खींच कर बाहर ले आई थी, लेकिन सुई अभी यूशा पर ही अटकी हुई थी। तुम्हें कोई अक्ल है कि नहीं? लोगों से भरे रेस्टोरेंट में तमाशा लगाकर खड़ी हुई थी। और सुन लो तुम मेरी बात, आइंदा मैं तुम्हारी इस किस्म की हर सरगर्मी का बायकाट करूंगी, समझी तुम? उसे गुस्सा आए जा रहा था। अशमाला ने खामोशी से गाड़ी में बैठ जाना मुनासिब समझा। इस वक्त वो कुछ भी समझने की पोजीशन में ना थी। गाड़ी स्टार्ट हुई तो अशमाला ने अपना पर्स खोलकर नोटबुक निकाली और हथेली पर लिखा टेलीफोन नंबर उस पर तहरीर करने लगी, जो अभी अभी उसने यूशा से लिया था। अबिया हद तक बनी बैठी रही। इसे इस किस्म की हमाकतों से कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो उसकी बचपन की ना सिर्फ दोस्त थी, बल्कि अम्मा की भतीजी की बेटी भी थी। दोनों घरों का एक दूसरे के यहाँ आना जाना था। वो बिना रोक टोक के एक दूसरे के घर में रह लिया करती थीं। उसकी गालबन एक वजह यह थी कि अशमाला का कोई भाई नहीं था। डैडी उसके इंग्लैंड में होते थे, मम्मा थी तो अम्मा की भतीजी, लेकिन काफ़ी मॉडर्न और आज़ाद ख्याल। लेकिन ये भी था कि बहरहाल वो फैशन अपनी हदूद के अंदर रहकर करती थीं। अशमाला इसलिए रुक जाया करती कि बहरहाल ये उसकी नानी का घर था। अबिया रिश्ते में उसकी खाला लगती थी और कभी कभार वो खाला का किरदार निभाने भी लगती थी, जैसे कि अब। अशमाला ने उसकी नसीहतों का बुरा तो माना था, लेकिन दूसरे कान का फ़ायदा भी उठाया था। फ़ोन की घंटी कब से बज रही थी। वो जोनिया को नहला रही थी। उसे अकेला छोड़कर जा भी नहीं सकती थी, इसलिए उस पर जल्दी जल्दी पानी डाला और तौलिए में लपेट कर बाहर निकल आई। लेकिन तब तक बैल बंद हो चुकी थी। उसने जोनिया को बेड पर बिठाया और CLI पर नंबर देखने लगी। नंबर जाना पहचाना था। इनको क्या ज़रूरत पड़ गई आज। वो बुरा समूह बनाती वापस आकर सोनिया को कपड़े पहनाने लगी। बैल दोबारा बजने लगी। वो जल्दी से उठकर फ़ोन की तरफ बढ़ी। वही नंबर था। उसने कुछ देर सोचा और फिर रिसीवर उठा लिया। हेलो, बहुत हौले से उसने कहा। उमर है? दूसरी जानिब उसका देवर उस्मान था। नहीं, वो तो अभी आए नहीं। आप कौन? उसने भी जानबूझकर अनजान बनने का स्वांग भरा। उस्मान बोल रहा हूँ, जब आए तो उसे बता दें, घर फ़ोन कर ले। ये कहकर उसने ठक से फ़ोन बंद कर दिया। वो कई सानिये रिसीवर को घूरती रही। उस्मान था ही इतना बदतमीज़, और उसके साथ तो वैसे ही बदतमीज़ी से पेश आता था। ना उमर का लिहाज करता, ना उससे अपने रिश्ते का। वो जलती कुड़ती वापस जोनिया के पास आ गई। अभी वो उसके काम से फारिग हुई थी कि उमर की गाड़ी का हॉर्न बजा। पापा आ गए।
اس نے زونیا کو گود میں اٹھایا اور بیرونی دروازے کی سمت آ گئی۔ السلام علیکم، کیسی ہے ہماری بیٹی اور بیوی؟ اس نے زونیا کو گود میں لیتے ہوئے مسکرا کر اسے دیکھا۔ خلاف معمول وہ مسکرائی نہیں۔ عمر اندر آیا تو اس کے پیچھے پانی کا گلاس لے کر آ گئی۔ عمر بیڈ پر آڑا ترچھا لیٹا تھا۔ اس نے گلاس بڑھایا، اس نے لے کر سنہانے ٹیبل پر جوں کا توں رکھ دیا۔ وہ اس سوچ میں تھی فون کا بتائے نہ بتائے، پھر ایک دم بول پڑی، عثمان کا فون آیا تھا کیا؟ وہ ایک دم اٹھ کر بیٹھ گیا۔ وہ اسی ایکسائٹمنٹ سے خوفزدہ تھی۔ کیا کہہ رہا تھا؟ امی سے بات ہوئی؟ خوشی اس کے چہرے سے چھلکنے لگی۔ کچھ نہیں کہا۔ بغیر سلام دعا کے عثمان نے صرف اتنا پوچھا کہ عمر کہاں ہے؟ میں نے کہا ابھی آئے نہیں، تو اس نے یہ کہہ کر فون بند کر دیا کہ جب آئیں تو گھر فون کرنے۔ اوہو، تم نے مجھے آتے ہی کیوں نہ بتایا؟ پتہ نہیں کیا ضروری کام ہوگا۔ وہ چھلانگ مار کر بیڈ سے اترا اور سیدھا فون کے پاس جا پہنچا۔ وہ کچن میں زونیا کا فیڈر بنانے چلی گئی۔ واپس آئی تو عمر دوبارہ جوتے پہن کر ڈریسنگ ٹیبل کے آگے کھڑا بال بنا رہا تھا۔ اس نے کچھ کہا، خاموشی سے زونیا کو گود میں لے کر فیڈر پلانے لگی۔ میں ذرا امی کی طرف سے ہو کر آتا ہوں۔ گاڑی کی چابی اور اپنا موبائل اٹھا کر وہ باہر نکل گیا۔ وہ کڑتی رہ گئی۔ یہ آج کی نہیں، ہمیشہ کی بات تھی۔ شروع دن سے عمر کا یہی وتیرہ تھا۔ اپنے ماں باپ بہن بھائیوں کی بات کو وہ ہر چیز پر فوقیت دیتا تھا۔ انہی کی بات سنتا تھا اور انہی کو حق پر سمجھتا تھا۔ عمر کے ابا جی اور رایا کی امی کی دور پار کی رشتہ داری ہوتی تھی۔ عمر بہن بھائیوں میں تیسرے نمبر پر تھا۔ تھوڑا منموجی، ضدی، اکھڑ، لیکن ان سب باتوں کے باوجود وہ ذہین تھا۔ اس لیے تمام بہن بھائیوں سے تعلیمی میدان میں بھی آگے نکل گیا تھا۔ سجل آپا کی شادی کو 8 سال گزر چکے تھے۔ ان کی 4 بیٹیاں تھیں۔ ان کے میاں گورنمنٹ جاب پر تھے، اعلیٰ عہدہ تھا۔ سو دولت کی فراوانی نے سجل آپا کی خوبصورتی پر وقت کو زیادہ اثر انداز نہیں ہونے دیا تھا۔ وہ اب بھی نکسک سی درست رہتی، ہما وقت ایسا لگتا کسی پارٹی میں جا رہی ہیں۔ ان کے بعد ابو بکر بھائی تھے، جو اپنی 2 بیٹیوں اور بیوی راحیلہ کے ساتھ جدہ میں خوش و خرم تھے۔ پچھلے سال ہی انہوں نے سب سے چھوٹی تحریم کی بھی چٹمنگنی پٹ بیاہ کر ڈالا تھا۔ اس کا میاں راحیلہ کے عزیزوں میں سے تھا۔ اس کے بعد عثمان تھا، لیکن ابھی وہ زیر تعلیم تھا اور فی الحال اس کی شادی کا امکان نہیں تھا۔ سو اماں جلد سے جلد فرائض سے کسی حد تک سبکدوش ہو گئی تھیں۔ عمر کی ذہانت اور کارکردگی کے پیش نظر وہ اپنے ددھیال میں ایک لڑکی دیکھ چکی تھیں۔ وہ کم عمر تھی اور اس کا کھلتا روپ ہر ایک کو اپنی طرف متوجہ کرتا تھا۔ اسے انہوں نے کسی تقریب میں دیکھا تھا اور انہوں نے ٹھان لیا تھا کہ یہی لڑکی عمر کی دلہن بنے گی، اور انہوں نے یہ بات عمر کی گوش گزار بھی کر دی تھی، لیکن کوئی خاص توجہ نہیں دی تھی۔ وہ ابھی کیریئر بنانا چاہتا تھا۔ وکالت کا پیشہ اس کے لیے 100% موزوں تھا اور پریکٹس کے تھوڑے عرصے بعد ہی اس کا ایک نام بن گیا تھا۔ راہیہ کے والد سے ملاقات بھی کورٹ میں ہوئی تھی۔ وہ وثیقہ نویسی کرتے تھے۔ باتوں باتوں میں ہی عمر کو پتہ چلا کہ ظہیر شاہ اس کے عزیزوں میں سے ہیں۔ اس نے ابا جی سے ذکر کیا اور انہوں نے نہ صرف تائید کی بلکہ رشتے کی اس بہن سے ملنے بھی جا پہنچے۔ کسی زمانے میں ابا جی کی فیملی پر ظہیر صاحب کے سسرال نے بہت زیادہ احسانات کیے تھے، پھر گردش دورہ میں کھو کر جیسے سب ایک دوسرے کو بھول بھال گئے، لیکن ابا جی ابھی تلک ان احسانات کو یاد رکھے ہوئے تھے۔ دونوں بہن بھائیوں کو مدت بعد ایک دوسرے سے مل کر بہت خوشی ہوئی تھی۔ ابا جی کو ان کی اکلوتی بیٹی راہیہ بہت اچھی لگی تھی اور وہ کچھ سوچ کر وہاں سے اٹھے تھے۔ گھر آتے ہی انہوں نے عمر کو کمرے میں طلب کیا اور اس سے چند رسمی باتیں کرنے کے بعد اس سے آئندہ ارادوں کی بابت دریافت کیا تھا۔ اس نے انہیں اپنے ارادوں سے آگاہ کیا تو ابا جی مسکرائے۔ اور شادی کے بارے میں کیا خیال ہے؟ وہ چونکا، کہیں آپ بھی میرے لیے کوئی لڑکی پسند تو نہیں کر آئے؟ اسے ایک دم ہی خیال آیا، نہیں، وہ یوں ہی اچھی لگی، اگر تمہیں نہیں پسند تو نہ صحیح۔ انہوں نے ہمیشہ کی طرح فوراً ہتھیار پھینکے۔ ہمیشہ اس گھر میں امی نے اپنی ہی منوائی تھی، ابا جی کی کوئی رائے، کوئی مرضی نہ تھی، بس امی جان کی ہاں میں ہاں ملاتے رہنا ہی ان کا کام تھا۔ اس نے تھوڑی دیر اپنے باپ کو دیکھا جو نظریں جھکائے شاید اپنی ہی سوچ پر نادم ہوئے جا رہے تھے۔ وہ آہستہ سے ان کے قریب آیا اور کہنے لگا، ابا جی، آپ کی پسند پر میری 100 پسندیدہ چیزیں قربان، آپ حکم کریں کس سے شادی کرنی ہے، میں پلٹ کر آپ سے کچھ نہیں پوچھوں گا۔ ابا جی کا چہرہ ایک دم کھل اٹھا۔ عمر نے انہیں اتنا مان جو دیا تھا، پھرتے جذبات سے انہوں نے عمر کو سینے سے لگا لیا۔ تم نے میرا مان رکھ لیا بیٹے۔ ان کی آنکھیں نم تھیں۔ بس ابا جی، آپ کل مجھے پھوپھی جی کے گھر لے چلیے گا، وہ بھی مجھے پسند کر لیں، یہ نہ ہو جب ہمارا ذہن بن جائے تو ادھر سے انکار ہو جائے۔ وہ شرارت سے بولا، ہم صبح ہی چلیں گے۔ انہوں نے خوشگوار پروگرام بنا لیا، لیکن یہ پروگرام دھرا کا دھرا رہ گیا۔ ابا جی کو اسی رات دل کا دورہ پڑا تھا۔ وہ سب بھاگم بھاگ انہیں لیے ہسپتال پہنچے۔ انہیں ICU میں داخل کر دیا گیا تھا۔
48 घंटे उन्होंने जिस कर्ब में काटे थे वही जानते थे। फिर होश तो आ गया, लेकिन अभी भी वो खतरे से बाहर नहीं थे, और इसी आलम में उन्होंने अम्मी जान से वादा ले लिया कि वो हमीदा के घर जाकर उमर के लिए रिश्ता मांगेंगी। मरता क्या ना करता के मुस्ताक उन्होंने हामी भर ली और बादल नाख्वास्ता ये रिश्ता डाल ही दिया। हमीदा के तो वहम गुमान में भी ना था कि भाई आदिल हयात अपने बेटे का रिश्ता देंगे। सोचना क्या था, बस फ़ौरन हाँ कर डाली। वो तो जैसे मुंतज़िर बैठे थे कि हम रिश्ता डालें और वो हाँ करें। घर आकर अम्मी जान नागवारी से कहती रही थी। अच्छा खासा उन्होंने हम पल्ला लड़की देख रखी थी, खूबसूरत रख रखाव वाली, और फिर आला ख़ानदान। और अब जो आदिल साहब बीमार होने का फ़ायदा ना उठाते तो वो कहाँ ये सब करने वाली थी। यूँ राया शाह उमर हयात के नाम लिख दी गई। सब कुछ इस कदर आनन फानन हुआ था कि राया को तो सोचने समझने का ही मौका ना मिला। वो उमर के बारे में कुछ ना जानती थी। बहरहाल उमर में भी काफ़ी बड़ा था। वो तो अभी मैट्रिक का इम्तिहान देकर फारिग हुई थी। उमर ने इस कमसिन लड़की का बगौर जायज़ा लिया था, जिसके चेहरे पर शर्मो हया और हैरत के सारे रंग खिले हुए थे, और पुरुउम्मीद था कि उसको अपने रंग में ढाल लेगा। एक दिल आवेज मुस्कुराहट ने लबों का अहाता कर लिया था और राया की झुकी पलकें बहुत भारी हो गई थीं। कुछ वक्त गुजरा, राया ने इंटर कर लिया। उमर हयात की प्रैक्टिस ज़बरदस्त चल रही थी। इस वक्त वो शहर का मसरूफ़ तरीन वकील था। हमीदा पुप्पो ने पैगाम कहलवा भेजा। वो आदिल हयात से कुछ बात करना चाह रही थी। अम्मी जान भाप गईं। वो तो इस रिश्ते को मज़ीद तवालत का शिकार करना चाहती थी। इस वक्त शौहर की बीमारी के दबाव के तहत उन्होंने ये सब कर तो लिया था, लेकिन दिल से अब भी वो इस रिश्ते की मुखालिफ ही थी। उन्होंने प्लान कर लिया था कि कम अज़ कम 4-5 साल वो हमीदा को लटका कर रखेंगी। इसी असना में वो वक्तन फ़वक्तन अपनी पसंद की हुई लड़की को उमर के सामने लाती रहेंगी, और इस तरह इन्हें 100% यकीन था कि वो उमर का दिल राया की तरफ से फेरने में कामयाब हो जाएंगी। जब हमीदा पुप्पो का पैगाम दूसरी बार आया तो अम्मी जान ने साफ कहलवा भेजा कि फ़िलहाल वो आने की पोजीशन में नहीं है, वो चंद दिन इंतज़ार कर ले। जवाब तो इन्हें मिल गया, लेकिन परेशान से ज़हीर शाह ने जब अगले दिन उमर के चैम्बर में पहुंचकर हालात जानना चाहे तो इनको इल्म हुआ कि असल सूरत हाल क्या है। उमर उनसे मिला तो सही, लेकिन बड़े लिए दिए से अंदाज में। ज़हीर शाह ने फ़ौरन तो कुछ नहीं कहा। हाँ, 1-2 दिन बाद उन्होंने तफसीली बातचीत की तो पता चला असल में अंकल ये सब अब्बा जान की मर्ज़ी से हुआ। अम्मी जान इस रिश्ते पर कतन राज़ी नहीं हैं। वो अब्बा जी की बीमारी के सबब ये कदम उठा तो चुकी हैं, लेकिन अब मैं तो खुद चक्की के 2 पाटों में पिस रहा हूँ, किसकी मानूँ किसकी ना मानूँ। इसलिए अंकल आपसे एक दरख्वास्त करता हूँ, फ़िलहाल इस मामले को यूं ही चलने दें, खामोश रहें, उम्मीद है कोई बेहतर हल निकल आएगा। लेकिन बेटा हम लड़की वाले हैं, बल्कि साफ और दो टोक बात यह है कि 2 साल 4 साल बाद भी अगर हालात यूं ही रहे और तुम फैसला ना कर पाए तो मेरी बेटी तो खामखा मारी गई ना। अभी तो बात 2-4 लोगों में है, कल कलां को बात फैलेगी, फिर सोचो इसका क्या होगा। लोग इतनी पुरानी मंगनी टूटने की वजह पूछेंगे, फिर क्या होगा। ज़हीर साहब सीधे और खरे आदमी थे, बात घुमा फिरा कर करना उनकी सरशत में ना था। अरे अंकल, आप तो दिल छोड़ बैठे। यकलख्त उमर का लहजा तसल्ली आमेज़ हो गया। मैंने तो आपको असल सूरत हाल बता दी है, हालात तो कभी भी पलटा खा सकते हैं ना। आप तो जानते हैं कि माँ को नाराज़ करके आदमी कभी खुश नहीं रह सकता। तो मैं चाहता हूँ कि मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी मेरी माँ अपने हाथों से खुशी खुशी अंजाम दे। मैं नहीं चाहता मेरी सारी उम्र इस दुख और पछतावे में गुजरे कि मेरी माँ इस काम में नाराज़ थी। बाकी तसल्ली रखें, मैं शादी करूँगा तो सिर्फ राहिया से ही। ये एक मर्द का वादा है, आप ये वहम भी दिल से निकाल दें। बाकी अल्लाह की मर्ज़ी। उसने अपने तौर पर इन्हें मुतमईन किया। ज़हीर शाह एकदम हल्के फुल्के हो गए। फिर ज़हीर शाह ने अपनी बीवी को किसी तरह समझा बुझा कर पुरसकून कर दिया। वैसे भी अभी राया मज़ीद पढ़ना चाहती थी। उसे तो वैसे भी उमर से एक अनजाना खौफ महसूस होता था। एक तो ये कि उमर में उससे 8-9 साल बड़े थे, दूसरे इनकी अम्मी भी इससे बहुत ज़्यादा रोब वाली लगी थी, और वो बारहा सोचती कि वो इनके साथ तमाम उम्र कैसे गुजारेगी। बात कुछ अरसे के लिए टल गई। दोनों तरफ खामोशी छा गई। राया ने FA और फिर BA भी कर लिया, लेकिन उधर से हनूस खामोशी थी। आना जाना भी तकरीबन कम ही हो चुका था। ज़हीर शाह और उनकी बेगम कभी कभार चक्कर लगा लिया करते थे, लेकिन फिर इनकी सर्दमहरी महसूस करके उन्होंने भी रफ्ता रफ्ता छोड़ दिया। उमर अलबत्ता उनसे वैसे ही खलूस से मिलता। अब्बा जी को दूसरा हार्ट अटैक हुआ था। पूरे 20 दिन अस्पताल में गुजार कर बेशुमार दुआओं के बाद जब वो घर लौटे तो बीवी से पहली दरख्वास्त उन्होंने यही की कि राया को ब्याह कर ले आएँ। अब इनके सामने और कोई चारा ना रह गया था। सादगी से घर के लोग गए और निकाह करके ले आए। अब्बा जी के चेहरे पर वादे की सुर्खी बनकर दौड़ने लगी और वो दोनों भी भले चंगे हो गए। राया जानती थी वो इस घर की पसंदीदा बहू नहीं है,
لیکن اس بات کو دل کی گرہ بنا لینے کے بجائے اس نے دلوں سے قدوتوں کو دور کرنے کا ارادہ کر لیا۔ خدمت، محبت اور اطاعت سے وہ سب کے دل صاف کر سکتی تھی۔ بالکل غیر محسوس طریقے سے اس نے سارے کام اپنے ذمہ لے لیے۔ ناشتہ، کھانا، چائے سب کچھ وقت پر بننے لگا۔ ساس سسر کے کپڑے استری ہو کر الماریوں میں لٹکنے لگے۔ لہجے میں شیرنی لیے وہ ہر ایک کی ضرورتیں دریافت کرتی پھرتی۔ کبھی سجل آپا کا فون آ جاتا تو ابا جی راہیا کی تعریفوں میں رتب النساء ہو جاتے۔ عمر بھی اتنی اطاعت گزار بیوی پا کر مطمئن اور مسرور تھا۔ وہ تو ہر فکر سے آزاد ہو گیا تھا، ہر چیز وقت پر تیار ملتی، لیکن محض اسے تنگ کرنے کے لیے وہ صبح آفس جاتے ہوئے ادھم مچائے رکھتا اور راہیا بھاگ بھاگ کر ہلکان ہو جاتی۔ پھر اس نے یہ کرنا شروع کیا کہ صبح اٹھتے ہی عمر کے کپڑے نکال کر بیڈ پر رکھ دیتی، امی جان کا ناشتہ بنا کر وہ ڈائننگ ٹیبل پر رکھاتی۔ عمر ناشتہ کمرے میں کرنے کا عادی تھا۔ وہ ناشتے کی ٹرے لیے کمرے میں داخل ہوتی اور عمر کی پکار پھر شروع ہو جاتی۔ وہ نظر انداز کیے آرام سے بیڈ پر جا بیٹھتی۔ عمر ٹائی گلے میں لٹکائے اس کے قریب آ جاتا۔ چلو آپ یہ تو باندھ دو، گھر کی ذمہ داریوں میں کھو کر تم مجھے بالکل بھول جاتی ہو، وہ شکوہ کرتا۔ راہیا کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ جاتی۔ آپ جانتے تو ہیں مجھے ٹائی باندھنا نہیں آتی، تو سیکھو یار، اسی بہانے قریب آنے کا موقع تو ملے۔ وہ مسمسی سی صورت بنا لیتا۔ راہیا ہنس پڑتی۔ باقی دن کے معاملات بھی اسے کچھ خاص گراں بار معلوم نہ ہوتے۔ بظاہر تو سبھی خوش نظر آتے تھے، امی جان بھی اس کا خیال رکھ لیتی تھیں۔ سجل اور تحریم تک تو پہلے ہی اس کی تعریفیں پہنچ چکی تھیں اور راحیلہ کو بھی اس کی خدمت گزاری کا اعتراف تھا۔ گھر اب اپنے معمول پر چلنے لگا تھا، سب کچھ ٹھیک جا رہا تھا۔ دن کے کام کاج نپٹا کر وہ عمر کے آنے سے پہلے نہا دھو کر فریش ہو جاتی۔ اکثر ویکینڈ پر وہ اسے باہر کھانا کھلانے بھی لے جاتا اور اماں ابا سے بھی ملوا لاتا۔ بیٹی ودا کرتے وقت جتنے خدشات ان کے ذہن میں تھے وہ رفتہ رفتہ دور ہو گئے تھے۔ ان کی بیٹی کا چہرہ بتاتا تھا کہ وہ بہت خوش اور مطمئن ہے۔ انہیں اور کیا چاہیے تھا؟ وہ عمر کو دعائیں دیتے نہ تھکتے۔ ان کی شادی کو 1.5 سال ہو چلا تھا۔ اسے اتنی ڈھیر ساری مصروفیات میں یہ بھی احساس نہ ہوا کہ ان کی زندگی میں ایک خلا ہے۔ لوگوں نے اشاروں کنایوں میں پوچھنا شروع کیا تو امی جان نے اسے گھیر لیا۔ کیوں بہو، گھر میں رونق کب آئے گی؟ سوال اتنا غیر متوقع تھا کہ ایک لمحے کو وہ چپ ہی رہ گئی۔ جی اس سلسلے میں میں کیا کہہ سکتی ہوں، اس نے جھکی نظروں سے کہا۔ لو تو اور کیا تیرے میرے کو خبر ہوگی، خیر سے 1.5-2 سال ہونے کو ہیں اور تم ویسی کی ویسی ہو، سب نے پوچھ پوچھ کر میرا دماغ خراب کر دیا ہے۔ وہ آواز بلند بڑبڑانے لگی تھی۔ راہیا خاموشی سے اٹھی اور اپنے کمرے میں آ گئی۔ طبیعت پر عجیب سی بیزاری چھا گئی۔ ان سب باتوں کا اس کے پاس کیا جواب ہو سکتا تھا؟ شام کو عمر آیا، اسے مزمل سا پا کر پوچھ بیٹھا۔ اس نے سب کچھ کہہ سنایا۔ چلو اچھا، کرا لیں گے کسی لیڈی ڈاکٹر سے ٹیسٹ وغیرہ۔ اس نے اس بات کو بالکل سرسری سا لیا۔ راہیا بھی چپ ہو گئی۔ پھر دبے لفظوں میں کی جانے والی باتیں اب آواز بلند کی جانے لگی۔ وہ پریشان رہنے لگی۔ عمر کی اپنی مصروفیات تھیں۔ پھر ایک دم سے عثمان نے سب کی توجہ اپنی طرف مبذول کرا لی۔ وہ کسی لڑکی کو پسند کر چکا تھا، اب گھر والوں پر دباؤ ڈال رہا تھا کہ وہ بھی اس کو دیکھ لیں اور اس لڑکی کے ساتھ اس کی شادی طے کر دیں۔ امی جان نے فوراً فون کر کے سجل آپی اور تحریم کو بھی آگاہ کر دیا۔ ابو بکر بھائی کو بھی فوری اطلاع پہنچائی گئی۔ ہنگامی اجلاس طلب کیا گیا۔ راہیا کو بس سنگن ملی تھی۔ عمر سمیت کسی نے اس کو اس قابل نہیں سمجھا تھا کہ اس کو بھی شامل کر لیا جائے۔ بند کمرے میں عثمان سے جھرا جا رہی تھی۔ وہ برآمدے میں کرسی ڈال کر بیٹھ گئی۔ سب کی آوازیں باہر آ رہی تھیں۔ اچانک ہی عمر کی زوردار آواز گونجی۔ میں کوئی عمر کی طرح کاٹھ کا الو نہیں ہوں کہ ابا جی کوٹھا پسند کرائیں اور پھر جا کر عمر کو باندھ آئے۔ میں ایک جیتا جاگتا انسان ہوں، میری اپنی پسند ناپسند ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کو شہلا میں وہ سب نظر نہ آ رہا ہو، لیکن وہ میری پسند ہے۔ اگر آپ اس کو نہیں اپنائیں گے تو ہم کورٹ میرج کر لیں گے اور پھر ساری عمر میری شکل دیکھنے کو ترسیں گے آپ لوگ۔ راہیا اپنے بارے میں سن کر ششدر رہ گئی۔ اس کا دل ایک دم سے بجھ گیا تھا۔ اس کے بعد اندر کیا باتیں ہوئیں اس نے سننے کی کوئی کوشش نہ کی۔ البتہ جب اگلی شام سجل آپا اور تحریم کو لے کر امی جان شہلا کے گھر گئی تو اسے عثمان کی فتح کا یقین ہو گیا۔ ان سب کی واپسی جلدی ہو گئی۔ سب کے منہ اترے ہوئے تھے۔ امی جان اور سجل آپا تو خاموشی سے بیٹھ رہی، لیکن تحریم زیادہ دیر چپ نہ رہ سکتی تھی۔ عثمان نے دیکھا کیا ہے اس میں، ایک تو عمر میں بھی اتنی بڑی ہے، اوپر سے تعلیم بھی واجبی، اور مستعد یہ کہ محترمہ جاب بھی کرتی ہیں کسی کمپنی میں اور سارا فیلڈ ورک ہے۔ جانے کیا سحر پھونکا ہے میرے معصوم سے بھائی پر، وہ تو دیوانہ ہو کر رہ گیا ہے اس کے پیچھے۔ راہیا نے سب کچھ خاموشی سے سنا۔ راحیلہ بھابھی بھی وہیں چلی آئی تھیں۔ ہو سکتا ہے تم کو وہ خوبی نہ نظر آئی ہو جو عثمان کو نظر آئی ہو، اور اگر تم لوگ عثمان کو پھر سے سمجھانے کا سوچ رہی ہو تو یہ ارادہ ترک کر دو۔ عثمان کے تیور خطرناک ہیں، وہ فوراً سے پیشتر کورٹ میرج کر لے گا، پھر کیا کریں گے ہم لوگ؟ بات راحیلہ بھابھی کی بھی صحیح تھی۔
عثمان کو سمجھانا بیکار تھا۔ ایک ہفتے کے اندر اندر منگنی کی رسم ہوئی اور 5-6 ماہ کے اندر ہی شادی کی تاریخ بھی طے کر دی گئی۔ گھر میں شادی کی تیاریاں شروع ہو گئیں۔ مہینہ 2 مہینہ گزرے۔ امی جان اور راحیلہ بھابھی کا ایک آدھ چکر شہلا کے گھر کا لگا۔ واپسی پر ایسی رتب النساء ہوئی کہ راہیا دنگ رہ گئی۔ پہلے جو بد دلی سے بری کی تیاری ہو رہی تھی، اب ایک دم ہی دلچسپی سے ہر کام ہونے لگا۔ بڑی چاہت سے بری تیار ہوئی۔ ایک ایک جوڑا زبردست میچنگ شوز اور پرس کے ہمراہ دلہن گھر آئی۔ امی جان تمام رسموں سے فارغ ہو کر ایک طرف ہو گئیں۔ دلہن آپا ختم ہوا تو شہلا کا ہاتھ میٹھے میں لگوا دیا گیا اور گھر کے تمام کام راہیا اور شہلا میں بانٹ دیے گئے۔ مہینے تک تو یہ سب ٹھیک سے چلا، لیکن راہیا نے محسوس کیا کہ شہلا بڑی خوش اسلوبی سے اپنے حصے کا کام اس کے ذمہ لگا کر غائب ہو جاتی ہے۔ وہ مروت میں کام مکمل کر دیا کرتی، لیکن بات جب حد سے بڑھی تو راہیا کو احساس ہوا شہلا حد سے زیادہ چالاک عورت ہے۔ وہ اس سے آدھی عمر کی تھی۔ پھر یہ کہ اس کی زندگی گھر اور کالج تک محدود رہی تھی، جبکہ شہلا نے شہر بھر کی خاک چھان رکھی تھی۔ عیاری اس کی فطرت تھی تو باتوں سے دل جیت لینا اس کا ہنر۔ راہیا صبح کا ناشتہ بنا کر ڈائننگ ٹیبل پر رکھ دیا کرتی۔ بعد میں راہیا برتن سمیٹ کر دھو لیا کرتی۔ پھر دوپہر 1 بجے تک اس کے پاس کافی ٹائم ہوتا تھا اور اتنے وقت میں وہ بآسانی صفائی سے فارغ ہو سکتی تھی، لیکن ہوتا یوں کہ سب سے آخر میں شہلا اور عثمان ناشتہ کرتے۔ عثمان آفس نکل جاتا اور شہلا واپس بیڈ روم میں۔ ابا جی سبزی لے کر آ جاتے تو وہ بیڈ روم میں جھانکتی، شہلا سبزی آ گئی ہے، اور وہ خمار آلود نگاہوں سے اسے دیکھ کر ہنس دیتی۔ کیا کروں، نیند ہی نہیں پوری ہوتی۔ عثمان ساری رات جگائے رکھتے ہیں۔ بڑی مشکل سے شہلا کے کمرے سے آمد ہوتی، سبزیوں کا تھیلا اٹھا کر میز پر رکھتی اور مدد طلب نظروں سے امی جان کی طرف دیکھتی۔ اوفو 11:30 ہو گئے۔ امی جان پلیز آپ ذرا سبزی بنائیے، میں جب تک مسالہ تیار کر لوں۔ اس کے لہجے میں اتنی مٹھاس ہوتی کہ امی جان فوراً چھری پکڑ کر میدان میں اتر آتی۔ شہلا پیاز کی ٹوکری اٹھانے کچن میں گھس جاتی۔ راہیا کو شرمندگی ہونے لگتی، اس لیے وہ صفائی چھوڑ کر امی جان کی مدد کو آ بیٹھتی اور امی جان بھی فوراً ہاتھ کھینچ لیتی۔ وہ سبزی کاٹ کر شہلا کے حوالے کرتی تو وہ فوراً شکریہ ادا کرنے لگتی۔ ہائے تم بہت اچھی ہو راہیا، پلیز ذرا اس کو دھو بھی دینا، اور راہیا دھو کر سبزی اس کے آگے رکھ دیتی۔ اور ابھی اس نے جھاڑو اٹھائی ہوتی کہ پھر سے شہلا کی آواز کان میں پڑتی، راہیا کیا کر رہی ہو، پلیز ذرا ادھر آنا۔ وہ گھڑی پر نظر ڈالتی، مسمسی صورت بنائے شہلا کے پاس آ کھڑی ہوتی۔ ہائے میری جان، ذرا یہ سالن کا دھیان رکھنا، میں نہا کر کپڑے بدل آؤں، عثمان آگے تو بہت ناراض ہوں گے۔ وہ کمال ہوشیاری سے سب کچھ اسے سونپ کر نکل جاتی اور وہ جھاڑو رکھ کر ہاتھ دھو کر روٹیاں پکانے لگتی۔ شہلا کی واپسی اس وقت ہوتی جب سالن پکنے کو تیار ہوتا۔ بن گیا؟ وہ بڑی مطمئن سی ہو کر پوچھتی۔ لاؤ اب باقی کام میں کر لیتی ہوں، تم جلدی سے صفائی کر لو، عمر بھائی بھی تو آنے والے ہی ہوں گے۔ اور وہ تھکی تھکی سی صفائی میں جٹ جاتی۔ اکثر ایسا ہوتا کہ وہ اسی حلیے میں پھر رہی ہوتی کہ عمر کھانا کھانے آ جاتا۔ وہ کنکھیوں سے اسے دیکھتا رہتا، پھر کبھی تو وہ جلدی سے کپڑے اٹھا کر باتھ روم میں گھس جاتی اور کبھی اسی خراب حلیے میں ہی اسے کھانے کے لیے بیٹھنا پڑتا۔ سارے دن میں ایک کام ہی اس سے نہیں نپٹتا۔ امی جان شروع ہو جاتی، شہلا بھی تو ہے، 11:30 کھانا بنانا شروع کرتی ہے اور تم لوگوں کے آنے تک نہا دھو کر بھی فارغ ہو جاتی ہے، بہت سست ہے راہیا۔ یوں تو ان کا لہجہ بھی نرم ہوتا، لیکن یہ کہتے سمے ان کی آنکھوں میں جو طنز کی کاٹ ہوتی وہ راہیا کا دل لہو لہان کر ڈالتی۔ عمر نے نہ کبھی اس کی حمایت کی تھی اور نہ کبھی گھر والوں کی، چپ چاپ ساری باتیں سنتا اور اٹھ جاتا۔ وہ رات کو سارا کچن سمیٹ کر جب دودھ کا گلاس لے کر کمرے میں آتی تو عمر خراٹے لے رہا ہوتا۔ ہولے سے اس کا کندھا ہلا کر دودھ پینے کا کہتی، جسے اکثر اوقات وہ غصے سے لوٹا دیا کرتا۔ وہ عجیب سی صورتحال میں پھنس کر رہ گئی تھی۔ شہلا نے آفس سے 3 ماہ کی چھٹی لے رکھی تھی۔ چھٹی ختم ہونے سے 2 دن پہلے جب سب لوگ رات کے کھانے سے فراغت کے بعد ٹی وی لاؤنج میں بیٹھے تھے، شہلا نے آواز بلند امی جان کو مخاطب کیا، لیکن مقصد سب کو سنانا تھا۔ امی، میری 3 ماہ کی چھٹیاں تھیں، پرسوں سے ختم ہو رہی ہیں، آپ کا کیا خیال ہے، مجھے آفس جانا چاہیے یا میں جاب چھوڑ کر گھر سنبھالوں؟ ظاہر ہے گھر کی ذمہ داری بھی ضروری ہے۔ اس نے سب پر طائرانہ نظر ڈالی، پھر منتظر نظروں سے امی جان کی طرف دیکھا، لیکن ان سے پہلے عثمان بول اٹھا، لیکن یہ بھی تو دیکھیے امی جان، گھر کی آمدنی میں 12-13 ہزار کا اضافہ ہو جائے گا۔ گھر کا کیا ہے، پہلے بھی تو چل رہا تھا، زیادہ کوئی مسئلہ ہوا تو سارے دن کے لیے ملازمہ رکھ لیں گے، 1000-1500 میں مل جائے گی، کھانا وغیرہ بھی بنا لیا کرے گی اور گھر کا باقی کام کاج بھی کر دیا کرے گی۔ کیوں ابا جان، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ عثمان نے ابا جی سے بھی تائید چاہی۔ دیکھ لو بیٹا، جیسا مناسب سمجھو۔ وہ تو اتنا ہی کہنے کی پوزیشن میں تھے۔ راہیا کو یوں ہی لگا جیسے اس کے کندھوں پر مزید بھار پڑنے والا ہے۔ اس کی نظریں بے اختیار پہلے عمر اور پھر امی جان کی طرف اٹھیں۔ کہتا تو عثمان ٹھیک ہے، کیوں عمر، تمہاری کیا رائے ہے؟ اس بارے میں 10-12 ہزار کم تو نہیں ہوتے؟
اور اگر رایا کو پرابلم ہوگی تو کوئی ملازمہ ڈھونڈ لیں گے، شہلا جاب کر لے گی تو ہم سب کا ہی فائدہ ہے۔ امی جان نے فیصلہ سنا دیا۔ شہلا نے فاتحانہ نظروں سے رایا کو دیکھا۔ اس کی حالت دیدنی تھی، وہ کام سے نہیں گھبراتی تھی، پہلے بھی یہی سارا کام وہ نپٹا لیا کرتی تھی اور تھکن بھی غالب نہیں آتی۔ اب صورتحال دوسری تھی، یہاں پھر مقابلے کی فضا قائم ہو گئی تھی۔ دوسرا یہ تھا کہ اس سے پھر بھی کوئی خوش نہ تھا، وہ تو اور عمر کا بھی موڈ آف رہنے لگا تھا۔ پہلے عمر کی واپسی 3 یا 4 بجے سپہر ہو جایا کرتی تھی، اس کے بعد 2 گھنٹے آرام کرنے کے بعد وہ کمپیوٹر کے آگے بیٹھ جایا کرتا۔ 3-4 گھنٹے کام کرنے کے بعد وہ رایا سے توقع کرتا تھا کہ وہ اس کے پاس بیٹھے باتیں کرے، لیکن رایا کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا تھا۔ کبھی کبھار وہ کاموں سے پہلو تہی کر کے عمر کی توقع پر پورا اترنے کی کوشش کرتی، لیکن 10 منٹ بعد ہی امی جان کی بڑبڑاہٹ شروع ہو جاتی۔ ایک تو مجھے دن دہاڑے بیڈ روم میں گھس کر بیٹھنے کی سمجھ نہیں آتی، وہ شہلا بھی تو ہے، سارا دن دفتر میں مغزماری کرتی ہے، پھر گھر کا کام کرتی ہے اور سب گھر والوں کو بھی ٹائم دیتی ہے۔ اس لڑکی کے طور طریقے نرالے ہیں، اتنے دن ہو گئے شادی کو، آج تک اس گھر کو اپنا سمجھا نہ ہی گھر والوں کو، جب دیکھو منہ پھلائے بیزار سی پھر رہی ہوگی۔ جب تک وہ بیڈ روم سے نکل نہ آتی، جلا جلا کر ایسی باتیں کہی جاتی، اور یہ صرف شہلا کا پیسہ بول رہا تھا۔ سبھی جانتے تھے وہ صبح کی گئی شام کو لوٹتی، آتے وقت ہی چائے کا پانی چولہے پر چڑھاتی اور فریش ہو کر امی جان کے کمرے میں جا گھستی۔ چائے کے ساتھ ساتھ وہ ایک ہاتھ سے پاؤں بھی دباتی، بس امی جان کو بات کرنے کا موقع مل جاتا۔ ہمیں تو چائے بھی شہلا کے آنے پر ملتی ہے، خواہ کتنے بجے لوٹے، اور رات کا کام ہی کیا تھا، 6-7 روٹیاں ڈالنا، کبھی تو پک جاتی تھیں، زیادہ تر روٹیاں ہوٹل سے ہی آ جایا کرتی۔ کبھی امی جان منع کر دیتی، رہنے دو شہلا، تھکی آئی ہو، عثمان سے کہو ہوٹل سے لے آئے، اور عثمان کا تیار شدہ جواب ہوتا، اوفو امی مجھ سے نہیں جایا جاتا، پلیز رایا 2-4 روٹیاں ہی تو ڈالنی ہیں، میں تھک گیا ہوں، ڈال دو پلیز۔ اور رایا کی کیا مجال وہ عثمان کی کہی بات سے روگردانی کرے۔ وہ روٹیاں ڈالتی جاتی اور شہلا دسترخوان پر سجاتے ہوئے امی جان اور عثمان کی توصیفی نگاہوں میں گھری رہتی۔ میں تو سب سے کہتی ہوں وہ بہو ہو تو شہلا جیسی، تھکی ماندی آئے گی لیکن کسی کی خدمت میں کوتاہی نہیں کرے گی۔ شہلا کا مقصد پورا ہو جاتا اور وہ آرام سے پاؤں پسار کر بیٹھ جاتی۔ وہ ہنرمندی سے اپنا کام دوسروں کے سر ڈالتی تھی اور کریڈٹ خود لے جاتی تھی۔ سب کے ہونٹوں پر شہلا کے لیے واہ واہ تھی، وہ تو کہیں پس منظر میں چلی گئی تھی۔ ڈھلی ہوئی عمر کی عورت ایک دم سے ملکہ کا تاج پہنے جوان اور حسین ہو گئی تھی، اور رایا کی ساری خدمت گزاری کہیں پاتال میں جا گری تھی۔ عمر نے گھر لیٹ آنا شروع کر دیا تھا اور رایا کے اندر توڑ پھوڑ شروع ہو گئی تھی، اسے اپنا آپ تنہا لگنے لگا تھا۔ کبھی جو فارغ ہو جاتی تو چند لمحے ابا جی کے پاس گزار لیتی، وہ اس کی ساری کیفیات سمجھتے تھے۔ ایسے میں وہ اسے اپنے بچپن کے واقعات سناتے، اپنے دور ملازمت کے قصے سناتے، محض اس لیے کہ گھر کے حالات سے وہ چند لمحے چھٹکارا حاصل کر سکے، لیکن اس کا ذہن سوچوں کی عام جگہ بن چکا تھا۔ پھر ایک ایسی بات ہو گئی جس نے اسے بالکل ہی بے وقت کر دیا۔ اس روز عثمان اور شہلا واپس آئے تو بے انتہا خوش تھے۔ امی جان، عثمان آتے کے ساتھ ہی ان کے گلے میں جھول گیا، خیریت ہے؟ انہوں نے اس کی پیشانی چومی، تبھی شہلا بھی شرماتے ہوئے اندر چلی آئی۔ امی جان آپ کو مبارک ہو۔ شہلا ماں، میرا مطلب ہے کہ آپ دادی بننے والی ہیں۔ ہائے، انہوں نے حیرت سے عثمان کو دیکھا، پھر سمجھ میں آنے پر چٹا چٹ بلائیں لینے لگیں۔ رایا چائے لے کر لوٹی تو سین چل رہا تھا۔ شہلا بڑے لاڈ سے امی جان کا ہاتھ پکڑے بیٹھی تھی اور امی جان اس کا سر کندھے سے لگائے دلار سے کہہ رہی تھیں، بس اپنا خیال رکھنا شہلا، کھانے پینے میں کوتاہی مت کرنا، عثمان اس کے لیے روزانہ پھل لے کر آنا۔ ارے اولاد ہی تو بھاگ والوں کا نصیب ہوتی ہے، یوں ہی تھوڑا مل جاتی ہے۔ پتہ نہیں آخری جملہ انہوں نے رایا کو سنانے کے لیے کہا تھا یا یوں ہی، لیکن رایا کے دل میں ایک تیر ضرور ترازو ہو گیا۔ وہ کمرے میں آ کر بے اختیار رو دی۔ وہ دوسروں کی خوشی سے حسد کرنے والی نہ تھی، لیکن اس لمحے اسے اپنی محرومی کا شدید ترین احساس ہو رہا تھا۔ وہ شام تک کمرے میں اوندھی پڑی رہی۔ رایا رایا، عمر نے آواز دی تو اس نے جلدی سے آنسو پونچھے اور بستر سے اتر آئی۔ عمر لائٹ جلا چکا تھا اور اس کی سوجی ہوئی آنکھیں بھی دیکھ چکا تھا۔ وہ جانتا تھا اس لمحے اسے اپنی محرومی کا شدت سے احساس ہو رہا تھا۔ رایا کیا خیال ہے باہر چلیں، چینج کر لو، میں بھی فریش ہو جاؤں۔ رایا خود کچھ دیر کے لیے اس ماحول سے دور جانا چاہ رہی تھی۔ وہ کپڑے اٹھا کر باتھ روم میں گھس گئی اور جب وہ تیار ہو کر عمر کے پیچھے نکلی تو اس نے سنا امی جان کہہ رہی تھیں، اسے برداشت نہیں ہوا، خود تو کرم و جلی ہے، کسی اور کی خوشی بھی برداشت نہیں کر پائی۔ میں کہہ ہی دیتی ہوں شہلا، اس کے سائے سے دور رہنا، یہ بانجھ عورتیں جس کو دیکھ لیں اسے نظر لگا دیتی ہیں۔ اسے لگا تھا جیسے کسی نے گرم پگھلا ہوا سیسا کانوں میں اڈیل دیا ہو۔ بانجھ عورت؟ تو کیا وہ بانجھ تھی؟ اس کا دل ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ وہ آنسو پیتی ہوئی تیزی سے باہر نکل آئی۔
आप क्यों मेरा चेकअप नहीं करवाते, या आपको इस बात से ज़रा भर दिलचस्पी नहीं है? उमर के पीछे बाइक पर बैठते ही वो फट पड़ी थी। जिस रोज़ मुझे लगेगा कि तुम लाइलाज हो, मैं उसी दिन तुम्हारी गोद में बच्चा ला डालूंगा। ख्वाह टेस्ट ट्यूब बेबी, ख्वाह अडॉप्ट करूँ। तुम्हें फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं, बेवकूफ़ लड़की। ये तो खुदा के काम है, वो जब चाहे नमाज दे। हम तुम उसकी मसलहत समझ नहीं सकते। उमर ने बहुत धीरे से उसे समझाया था, लेकिन आज वो कुछ समझना ना चाह रही थी। सब कुछ मेरे हिस्से में क्यों? इस घर की नापसंदीदा तरीन शय हूँ मैं। सारा दिन कोल्हों के बैल की तरह जुती रहती हूँ, और वो मौसूफ़ा जॉब करती हैं तो हर काम से फारिग ही हैं। ऊपर से ऐसी ऐसी साजिशें करती है कि बंदे का मीटर ही घूम जाए। आप तो सुबह के गए रात को आते हैं। आपको क्या मालूम यहाँ क्या होता है? उसे देखकर तो मेरा भी दिल चाहता है नौकरी कर लूँ। मैं भी घर में पैसे लाऊं तो शायद मेरी भी इज्जत हो जाए। उसका दिल भर भर आ रहा था और आंखों से आंसू गिरने लगे थे। हम शायद आउटिंग पर निकले हैं, ये बातें तो घर में भी की जा सकती थीं। उमर ने उसकी सारी बातों का यही जवाब दिया। लहजे में नागवारी वाज़ेह थी कि उसे अपने घर वालों के खिलाफ उसका बोलना पसंद नहीं आया। उमर ने बाइक एक क्लिनिक के सामने ला रोकी। लो, करवा लो चेकअप। वो उतरकर क्लिनिक के अंदर चली गई। लेडी डॉक्टर अच्छी खातून थी, तसल्ली से उसकी बात सुनी, चेकअप किया, कुछ टेस्ट लिख कर दे दिए। ये टेस्ट करवा लें, बज़ाहिर तो सब कुछ ठीक है, देर सवेर तो अल्लाह की तरफ से होती है। आप ख्वामखा टेंशन ना लें, आप अल्लाह से दुआ करें। अभी कोई ऐसी देर भी नहीं हुई कि आप मायूस हो जाएं। उन्होंने उसे समझाते हुए तसल्ली दी। वो अस्बात में सर हिलाते हुए उठ खड़ी हुई। उमर ने एक ही दिन सारे टेस्ट करवा लिए। 2 दिन बाद रिपोर्ट्स भी मिल गईं। कुछ ऐसी हौसला अफजा रिपोर्ट्स ना थीं। डॉक्टर के मुताबिक 50-50 चांसेस थे, लेकिन उसका दिल एकदम बुझ गया। वो घर आकर बेतहाशा रोई। उमर भी चुपचाप बैठा रहा। जाहिर है वो भी डॉक्टर्स की बातें सुनकर फिक्रमंद हो गया था। जिंदगी कब रुकी है? 1-2 दिन वो खाना पीना छोड़कर कमरे में ऊंधी लेटी रही, और फिर अम्मी जान का पारा चढ़ गया। अब अगर बच्चा नहीं हो रहा तो इसमें हमारा क्या कसूर? मैं तो पहले ही कह चुकी हूँ कि बच्चे नसीबों से मिलते हैं। अब अगर इसके मुकद्दर में तमाम उम्र बांझ रहना ही लिखा है तो कोई क्या कर सकता है? अब रो रो के सारे घर में नहुसत तो ना बिखेरो। और वो आंसू पोंछती दिल को संभालती कमरे से बाहर निकल आई। जिंदगी गुजरने लगी। जून जून शहला की डिलीवरी के दिन नज़दीक आ रहे थे। अम्मी जान अताउली हुए जा रही थी। उसके खाने पीने से लेकर उसके आराम तक का ख्याल वो खुद रख रही थी। फिर शहला ने एक बेटे को जन्म दिया। अम्मी जान मारे खुशी के बेहाल थीं। शहला ने इस खानदान के पहले लड़के को जन्म दिया था। उसको जितना भी सर पर बिठाया जाता कम था। खुश तो राया भी थी। उसने नन्हे बच्चे को फ़ौरन गोद में भर लिया और प्यार से उसके गाल चूमने लगी। ए ना, अम्मी जान ने फ़ौरन मना कर दिया। राया की आंखों में आंसू भर आए। मैं तो कहती हूँ राया, तुम कुछ दिन अपनी अम्मी के यहाँ रह आओ। घर में छोटा बच्चा है, 100 तरह के मसाइल हो जाते हैं। समझ रही हो ना मेरी बात? और वो होंठ काटती वहाँ से उठ आई। शायद वो उसे मैके भिजवा कर ही दम लेती अगर शाम को सजल आपा अपने बच्चों की हमरा ना आ जाती। काम किसने करना था? सजल के बाद अबू बकर भाई फैमिली समेत आ पहुँचे, और अगले सुबह तहरीम अपने शौहर के साथ आ गई। घर मेहमानों से भर गया। इनका पहला पहलोटा भतीजा था। सबको बेहद इश्तियाक था। शहला इतराई इतराई सी लेटी थी। सब उस पर वारी सदके हो रहे थे। राया की ड्यूटी मुस्तकिल किचन में लग चुकी थी। आज भी वो किचन समेटकर सबके लिए दूध गर्म करने लगी। शहला के लिए तो खास बादामों वाला दूध अम्मी जान अपने हाथों से तैयार करती थी। अभी वो दूध गिलास में डाल रही थी कि अम्मी जान बादामों का शॉपर उठाए चली गईं। नज़रों ही नज़रों में गिलास गिने, फिर कड़ी नज़रों से राया को देखा। देखो राया, बुरा मत मानना, तुम तो जानती हो आजकल हालात किस कदर तंग चल रहे हैं। जो कुछ जमा था शहला की डिलीवरी पर उठ गया। घर में छोटा बच्चा है, 100 ज़रूरियात हैं। शहला कितनी कमज़ोर हो गई है। डॉक्टर ने फल और दूध के लिए कहा है। तुम अगर दूध ना भी पियोगी तो क्या क़यामत आ जाएगी? शहला को तो ज़रूरत है, बच्चा तो हमारा ही है ना। उसका दिमाग ही घूम गया। अम्मी जान, मैं पहले भी दूध नहीं पीती, ना ही मुझे पसंद है, लेकिन आज मुझे मेडिसिन लेना थी इसलिए ले लिया। आइंदा नहीं लूँगी। उसने एक गिलास उठाकर वापस रख दिया और बाकी के गिलास ट्रे में रखकर किचन से बाहर चली गई। उसने पहले उमर और फिर उस्मान को दूध का गिलास दिया। फिर बाहर निकलने को थी कि उमर ने आवाज़ दे ली। वो रुकना नहीं चाहती थी। उसके गले में फंदे से पड़ रहे थे और आंसू आंखों से बह निकलने को बेताब। मेडिसिन ले ली? उमर ने उसे वहीं खड़े देखकर पूछा। जी नहीं, अभी लेती हूँ। वो सर हिलाती अपने कमरे में आ गई। फिर वो पानी से ये टैबलेट खाकर सो गई। फिर दिन ब दिन जिंदगी उस पर तंगी होती गई। सारा सारा दिन गधों की तरह वो काम में जुटी रहती। आराम सुकून जैसे लफ्ज़ उसके लिए ना बने थे। उमर ने अपनी मसरूफियात बढ़ा दी। रात गए थका हारा घर आता और पढ़कर सो रहता। वो खुद इस कदर थकी हुई होती कि बड़ी मुश्किल से उठकर उमर को खाना देती और उसके खाना खाते खाते वो दोबारा लेट जाती। शहला ने एक के बाद दूसरे 2 और बेटों को जन्म देकर डेली वेजेस के खिताब से हमेशा के लिए निजात पा ली।
اب وہ صرف عثمان ہی کی نہیں امی جان کی بھی نور نظر بن چکی تھی۔ پھر ایک معجزہ ہو گیا۔ راتوں کو اس کا جاگ کر رونا اور دعائیں مانگنا اللہ نے قبول کیا۔ ڈاکٹری رپورٹس غلط ثابت ہو گئی تھیں۔ عمر کے تو پاؤں ہی زمین پر نہیں ٹک رہے تھے۔ راہیا کو ڈاکٹر نے 3 مہینے کا بیڈ ریسٹ بتا دیا اور جانو گھر میں قیامت آ گئی۔ 3 مہینے کا بیڈ ریسٹ اور گھر کا کام کون دیکھے گا؟ سب چونچلے ہوتے ہیں عورتوں کے۔ لو جی ہم نے بھی تو 4 بچے پیدا کیے ہیں، کبھی بیڈ پر لیٹ کر نہیں دیکھا۔ سارے گھر کے کام کاج بھی کیے، بچے بھی پیدا کیے اور سنبھالے بھی خود۔ امی جان کو بھلا کون روک سکتا تھا؟ اور زندگی میں پہلی بار راہیا کو شدید ترین غصہ آیا۔ شہلا کو تو 4 سال سے بیڈ ریسٹ ملا ہوا ہے، ذرا ہوا بھی چھو جائے تو 4 دن بیڈ سے نہیں اٹھتی۔ میں اس گھر کی بہو ہوں، کوئی کام والی نہیں، مجھ سے نہیں ہوتا کام وام۔ عمر آپ چلیں، مجھے امی کے ہاں چھوڑیں، میں چند دن وہاں رہ لوں گی۔ چند دن کیوں، ہمیشہ رہو۔ امی جان کو حیرت کا شدید ترین جھٹکا لگا تھا۔ اٹھاؤ اپنا ساز و سامان اور اس کاٹھ کے الو کو بھی لے جاؤ جو زن مرید بنا پھر رہا ہے۔ ایک بچہ کیا جننے چلی ہے، دماغ 7ویں آسمان پر ابھی سے جا بیٹھا ہے۔ وہ تو 1 منٹ سے پہلے راہیا کو گھر سے نکال باہر کرنا چاہتی تھیں۔ اتنی ہی گھنٹی بڑی زور سے بجی تھی۔ راہیا خیالات کی دنیا سے باہر آئی۔ زونیا فیڈر پیتی اس کے گھٹنوں پر ہی سو گئی تھی۔ وہ جلدی سے دوپٹہ سنبھالتی باہر کو بھاگی۔ ماضی کی بھول بھلائیوں میں بھٹکتے اسے جانے کتنا وقت بیت گیا تھا۔ چٹکنی گراتے ہی دروازہ دھاڑ سے کھلا اور عمر اندر آ گیا۔ کدھر تھی تم؟ 1 گھنٹے سے بیل دے رہا ہوں۔ زونیا کی طرح سو گئی، اس نے مختصراً بتایا اور عمر کے پیچھے پیچھے آ گئی۔ وال کلاک پر نگاہ ڈالی۔ 9:30 ہو رہے تھے۔ او مائی گاڈ، اتنی دیر سے وہ اپنی گزشتہ زندگی کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ عمر جوتے اتار کر بیڈ پر لیٹ گیا تھا۔ کھانا کھائیں گے؟ اس نے سوئی ہوئی زونیا کو چادر اڑھاتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، کھا کر آیا ہوں۔ بڑے دنوں بعد امی کے ہاتھ کا پکا کھایا، بہت مزہ آیا۔ امی بہت اچھی کوک ہیں، دال بھی ایسی پکاتی کہ کھانے والا انگلیاں چاٹتا رہ جائے۔ راہیا کو بھی بھوک لگی تھی۔ اسے یاد آیا کہ اس نے دوپہر کو برائے نام کھایا تھا۔ وہ کچن میں چلی آئی۔ عمر کے لیے دودھ گرم کر چکی تھی اور ابھی گلاس ٹرے میں رکھی رہی تھی کہ عمر بھی وہیں چلا آیا۔ میں نے دودھ گرم کر دیا ہے، پی کر برش کیجیے گا۔ اس نے ٹرے سامنے کی تو عمر نے دودھ کا گلاس اٹھا کر لبوں سے لگا لیا اور ہلکے ہلکے سپ لینے لگا۔ وہ سلائس کھانے میں مصروف رہی تو عمر نے اسے مخاطب کیا۔ سنو راہیا۔ اس نے پل کی پل نگاہ اس پر کی۔ امی جان نے ایک خاص بات کرنے کے لیے بلایا تھا۔ عمر نے خالی گلاس شیلف پر رکھا اور کرسی گھسیٹ کر اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ کیا؟ وہ چونکی، وہ کہہ رہی تھیں، بلکہ وہ خواہش مند تھیں کہ زونیا اور میز کا رشتہ طے کر دیا جائے۔ عمر، وہ سناٹے میں آ گئی۔ آپ جانتے ہیں آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ صدمے کی شدت سے وہ آگے بول ہی نہ پائی۔ تو اس میں اتنی قباحت کیا ہے؟ عمر نے انتہائی سکون سے کہا تو راہیا کا تن بدن حقیقتاً جھٹکوں کی زد میں آیا۔ قباحت؟ وہ غرائی تھی۔ آپ جانتے ہیں اس عورت نے آج تک مجھے سکون کا سانس نہیں لینے دیا۔ کیا کچھ نہیں کیا اس نے میرے ساتھ، گھر تک سے نکلوا دیا تھا اور اب تک وہ انہی کوششوں میں ہے۔ عمر، میں بھول نہیں پائی ابھی تلک۔ جب ابا جی کے فوت ہونے پر امی جان نے سب سے کہا تھا کہ راہیا الگ ہوئی تو ابا جی کو ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ جان سے گئے، اور وہ تمام عمر مجھے اور میری ماں کو معاف نہیں کریں گی۔ آپ سمیت سب لوگ گواہ ہیں اس بات کے کہ شہلا نے دھمکی دی تھی کہ اگر مجھے گھر سے نہ نکالا گیا تو وہ اپنے بچوں کو لے کر میکے چلی جائیں گی۔ آپ نہیں گزرے اس اذیت سے، میں گزری ہوں۔ کیسے سب لوگوں کی ملامت بھری نظریں مجھ پر لگی ہوئی تھیں اور ہر آدمی مجھ پر تھو تھو کرتا پھر رہا تھا، اور پھر اتنا کچھ کرنے کے بعد اسے میرے گھر لانے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا چند دنوں کی قدرت ڈھل گئی تھی؟ میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں منافق نہیں ہوں، دل میں قدرت رکھ کر میں کسی سے ہنس کر باتیں نہیں کر سکتی۔ اور پھر کیسے آپ نے اپنے گھر والوں سے مل کر مجھے اس کے قدموں میں لے جا کر پھینکا؟ امی جان کا رونت بھرا انداز کہ شہلا کے پاؤں پکڑو تو معافی ملے گی، اس قدر ذلت بھی ہوئی کسی کی، اور آپ نے بجائے میرا ساتھ دینے کے اپنے گھر والوں کا ساتھ دیا۔ بہت مشکل ہوتا ہے اتنی مخالفتوں میں اکیلے کھڑے رہنا۔ کیا بھول گئے کہ وہ جس بیٹی کا ابھی سے رشتہ مانگ رہے ہیں، جب پیدا ہوئی تو کسی نے ہسپتال آ کر دیکھنے کی ضرورت بھی نہیں سمجھی تھی، اور جو کسر رہ گئی تھی اب میری بیٹی پر پوری کرنی ہے۔ آپ کو زونیا سے زیادہ اپنے گھر والوں سے محبت ہوگی، لیکن مجھے سب سے پہلے اپنی بیٹی عزیز ہے۔ اور عمر، ایک بات ذہن میں رکھیے گا، شہلا کے ہاتھ اپنی بیٹی کا مستقبل تھمانے سے بہتر ہے میں اپنے ہاتھوں سے اپنی بیٹی کو زہر دے دوں۔ کہہ کر وہ تیزی سے چلتے ہوئے کمرے میں آ گئی۔ سوئی ہوئی زونیا کسمسائی تھی۔ اس نے اسے اپنی گود میں بھر کر بھینچ لیا۔ میں تجھ پر تپتی دھوپ کا سایہ بھی نہ پڑنے دوں، میں کس لیے ہوں، یوں اسے سینے سے بھینچ کر وہ لیٹ گئی تھی۔ عمر نے اس کے بعد کچھ نہیں کہا، خاموشی سے آ کر لیٹ گیا۔ پچمالا نے بڑی محنت سے کیک بیک کیا تھا اور بڑی لگن سے کیک پر ہیپی برتھ ڈے ٹو یو حمید شاہ لکھا تھا۔ ابیہا کسی کام سے کچن میں آئی تھی اور اسے پسینہ پسینہ ہوتے دیکھ کر اس کے قریب چلی آئی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ چوری چوری، چپکے چپکے؟ اشمالا ایک دم اچھل پڑی۔ توبہ ڈرا کر رکھ دیتی ہو تم۔
अबिया ने केक पर एक नज़र डाली, फिर तासुफ से अशमाला को देखा। तुम जानती हो ना, इस केक का हशर भी गुज़िश्ता 4 सालों के केक से कुछ मुख्तलिफ ना होगा। हाँ जानती हूँ। उसने केक को फाइनल टच देने के लिए उस पर स्ट्रॉबेरी सजाना शुरू की। इसके बावजूद एक बात बताओ अशमाला, तुम्हें दुख नहीं होता जब हमीद शाह तुम्हारी मोहब्बत इस बुरी तरह ठुकरा देते हैं? अबिया की आंखों में अपनी इस प्यारी सी दोस्त के लिए तफक्कुर था। दुख कैसा? चलो अपने अपने हुनर आजमाएं। हमीद शाह के पास जो है वो मुझे देता है और मेरे पास जो है मैं उसे देती हूँ। लेन देन की बात है भाई, नफ़ा नुकसान तो चलता रहता है। उसने केक उठाकर फ्रिज में रखा और ख़ुद सिंक में हाथ धोने लगी। मुझे तुम पर बेहद तरस आने लगा है। कब से? वो हंसी, फिर उसकी तरफ मुड़कर बोली, खैर छोड़ो, योशा का फ़ोन आया। फ़ोन नहीं, ईमेल। अबिया खफीफ सा मुस्कुराई थी। ईमेल? अशमाला ने आंखें फाड़ी। हाँ, यही कि आप कैसी हैं, आपकी हॉबीज़ क्या हैं और कैसे लोगों को पसंद करती हैं, वगैरह वगैरह। अबिया का चेहरा चहक रहा था। क्यों, क्या तुम्हारी खातिर वो खुद को बदल लेंगे? अशमाला ने दांत पीसे। उसी पल गाड़ी का हॉर्न बजा। लो आगे तुम्हारे बर्थडे मैन। अबिया ने खिड़की से बाहर झांका। हमीद शाह गैराज में गाड़ी पार करके अब लॉन में बैठी बेजी के पास जा रहा था। उससे अच्छा मौका कोई नहीं था क्योंकि वे इस घर में सिर्फ बेजी का लिहाज करते हैं। अबिया ने साथ खड़ी अशमाला से कहा तो वो फ़ौरन फ्रिज से केक निकालने के लिए भाग गई। अबिया इससे पहले ही बाहर निकल गई थी। उसने भी सलाम किया, फिर बर्थडे विश की क्योंकि सुबह वो सोई हुई थी जब वो ज़मीनों पर निकल गए थे। तभी अशमाला ट्रे में केक सजाए आ गई। ये क्या है? हमीद शाह की फ़राख पेशानी पर सलवटें पड़ गईं। वो ये बर्थडे? अशमाला जी खोलकर दांतों की नुमाइश की। अबिया ने बमुश्किल हंसी रोकी। बर्थडे है तो बैठ जाइए। हमीद शाह ने कहकर बेजी की तरफ रुख फेर लिया। लीजिए ये केक है, माइक्रोवेव में बनाया है मैंने। वो एकदम ही बौखला गई। अब के अबिया से हंसी रोकना मुश्किल हो गया। वो बेजी की तरफ देखकर ज़ोर से हंस पड़ी। वो भी मुस्कुरा रही थी। अच्छा तुम इसको टेबल पर रखो और साथ में चाय का इंतज़ाम करो, और हाँ, अंदर से भी सबको बुला लाओ। आखिर अशमाला ने बड़े चाव से केक बनाया है, सब खाकर दाद देंगे तो ही मेहनत वसूल होगी ना। बिलाकर बेजी ने ही उसकी मुश्किल आसान की थी। अशमाला तेज़ी से अंदर की जानिब बढ़ गई और चंद लम्हों बाद वो सबको बुलावा देकर वापस आ गई। बेजी, वो तो पागल है, आप भी उसका साथ देने लगती हैं। हमीद शाह खफा खफा से बोले थे। हमीद पुत्र किसी का दिल नहीं तोड़ते, वो इतनी मोहब्बत से बनाकर लाई है, उसका शुक्रिया ही अदा कर। यूँ लट लेकर पीछे ना पड़ जाया कर उसके। बेजी ने प्यार से सरजनिश की तो हमीद शाह ने एक नज़र अशमाला पर डाली और उसकी एक नज़र ही अशमाला के अंदर की दुनिया तहस नहस कर दिया करती थी। शुक्रिया। हमीद शाह ने भी बेजी के हुक्म की फ़ौरन तामील की और उठकर अंदर चले गए। अशमाला को लगा उसका दिल चॉकलेट बनकर केक पर बह गया है। अब यह हस्बे मामूल दूसरी तरफ मुंह किए मुस्कुरा रही थी। बेजी ने फ़ौरन उसे पुचकार कर अपने पास बिठा लिया। दिल मैला नहीं करते, तबीयत का अखड़ है, लेकिन जब तेरे बस में हो जाएगा तो तू जी भर कर बदले ले लेना। और बेजी की बातों पर अस्बात में सर हिलाती एकदम चौंक कर वो बेजी को देखने लगी। ये वो क्या कह रही थी? सच बेजी? हाँ क्यों नहीं, घर की बच्ची को हम नहीं संभालेंगे तो कौन संभालेगा? उन्होंने अशमाला के सर पर हाथ रखा और उसका सर आप ही आप झुकता चला गया। आरिज़ गुलगुलू हो गए। अबिया ने उसके हाथ पर हल्का सा दबाव डाला और वो मुस्कुरा दी। फिर ज़्यादा दिन ही गुजरे कि बेजी ने अम्मा जान से सलाह मशवरा किया और फिर मरवान शाह के तवस्से बाबा तक बात पहुंचाई। किसी को भी एतराज़ नहीं था सवाए हमीद शाह के। आप जानती हैं माँ जी, इस लड़की का रवैया किस कदर नॉन सीरियस है। उनकी फिराक पेशानी पर बल पड़ गए। उम्र ऐसी है ना, शादी के बाद खुद ब खुद संजीदगी आ जाती है। इस घर की बेरौनकी भी तो देखो। रोहान अमेरिका जाकर बैठ गया। मरवान की अपनी दुनिया है, तुम तो हमें मायूस मत करो, ये बेजी की भी ख्वाहिश है। अम्मा उसे कायल करने भी लगी थी और हमीद शाह बेजी के आगे कुछ ना बोल सके। यूँ एक सुहानी शाम वो बंदा उसके नाम लिखा गया। बेजी ने पक्का काम किया था। मंगनी वगैरह के चक्करों में पड़ने के बजाय बराह रास्त निकाह की रस्म अदा कर दी गई थी। अशमाला तो हवाओं में उड़ी फिर रही थी। मैरून और ऑफ वाइट के इम्तजाज से बना कामदानी जोड़ा पहने अशमाला बेधड़क हमीद शाह के दिल की सीढ़ियाँ उतरती चली गई और पहली बार उसकी फराख पेशानी पर मुस्कुराहटों के तारे दमक उठे थे। वो बड़ी महवियत से अपना पसंदीदा प्रोग्राम देख रही थी। हमेशा की तरह उसकी उंगलियां 7 नंबर्स पुश कर रही थीं। प्रोग्राम ख़त्म हो गया लेकिन नंबर ना मिल सका। तब उसने मेल बॉक्स खोल लिया, लेकिन यहाँ भी मायूसी का सामना करना पड़ा। आज उसके नाम की कोई ईमेल नहीं थी। उसे खामखा गुस्सा आने लगा। अब ऐसी भी क्या खुद परस्ती, वो बड़बड़ाई। इसमें कोई शक नहीं था कि यूशा अब्दुल अजीज़ डैशिंग पर्सनैलिटी का मालिक था। स्क्रीन से कहीं ज़्यादा खूबसूरत वो आम जिंदगी में लगता था। वो एक दफ़ा देखने के बाद ही उसकी असीर हो गई थी, लेकिन अभी ये बात उसने अपने आप से भी नहीं कही थी और यूशा शायद ये बात जान गया था, इसीलिए उसके सब्र का इम्तिहान ले रहा था। बेकरारी हद से बढ़ी तो उसने अशमाला से कांटेक्ट किया। उसके पास यूशा का मोबाइल नंबर था।
اشمالہ سے نمبر لے کر اسے کچھ اطمینان ہوا، لیکن یہ اطمینان اس وقت رخصت ہو گیا جب 15 منٹ تک اس نے موبائل بھی اٹینڈ نہ کیا۔ کہاں ہو یوشا؟ کہاں ڈھونڈوں تمہیں؟ کاش تم جان پاؤ میری جان پر بن آئی ہے۔ وہ بے آواز رو دی۔ پہلی محبت ایسی ہی آرزو زور آور ہوتی ہے، اور یوشا کے عشق میں مبتلا ہو چکی تھی، اور یوشا بے خبر تھا، لیکن یہ محض اس کا خیال تھا۔ یوشا ہرگز بے خبر نہیں تھا، وہ ایک گھاک آدمی تھا۔ آگ لگا کر تماشا دیکھنا اور پھر اس سے لطف اٹھانا وہ خوب جانتا تھا۔ اب یہاں کوئی پہلی لڑکی نہ تھی اس کے شہر میں گرفتار ہونے والی۔ وہ تو ان لڑکیوں کی صحیح تعداد سے بھی واقف نہ تھا جو اس کی دام الفت میں پھنس جاتی اور پھر بلا چون چراں اس کے ہر حکم کی تعمیل کرتی، لیکن یہ بھی حقیقت تھی وہ ان سب سے خوبصورت تھی۔ وہ محض اس سے کھیلنا نہ چاہتا تھا، اس کے ذہن میں کچھ اور ہی تھا۔ اس لڑکی کو ذرا سا تڑپا کر وہ سب کچھ حاصل کر سکتا تھا۔ وہ سیلف میڈ تھا، اس کا باپ ایک غریب شخص تھا، 7 بچوں میں سب سے آخری نمبر اس کا تھا، لیکن خوبصورتی اور ذہانت میں وہ پہلے نمبر پر تھا۔ پڑھنے کا شوق رکھتا تھا، جیسے تیسے کر کے اس نے میٹرک کیا اور پھر کالج میں داخلے کے لیے پیسہ جمع کرنے کی فکر میں لگ گیا۔ اب تلک تو سرکاری اسکول میں زیر تعلیم رہا تھا، مانگ مانگ کر کتابوں سے نوٹس بنا لیتا تھا، اس لیے یہ پاس بھی اچھے نمبروں سے ہو جاتا۔ اس کا اصل نام اکبر علی تھا، لیکن یہ نام اسے شروع سے ہی ناپسند تھا۔ اس نام سے اسے غریبی کی بو آتی تھی۔ پھر ایک دن بیٹھے بٹھائے اس نے اپنا نام تبدیل کر لیا۔ ابا نے سلواتیں سنائیں اور اماں نے حیرت زدہ ہو کر دیکھا۔ جیسے تیسے کر کے کالج میں داخلے کے لیے پیسوں کا انتظام ہو گیا اور یہاں اس نے ایک عقل مندی دکھائی۔ اس نے ساتھ ہی آفس میں اسسٹنٹ کلرک کی جاب کے لیے اپلائی کر دیا۔ مارکس اچھے تھے، پرنسپل نے رحم دلی کا ثبوت دیتے ہوئے اسے جاب دے دی۔ فری پیریڈز میں وہ آفس کا کام کر لیا کرتا، اس طرح اس کی پڑھائی چلتی رہتی۔ ایف ایس سی کے بعد اس نے میڈیکل کی تعلیم کے خرچ کا حساب لگایا جو اس کی قلیل تنخواہ میں حاصل نہیں ہو سکتی تھی، سو اس نے BA آنرز میں ایڈمیشن لے لیا۔ پھر ماسٹرز اور کئی ایک ٹیکنیکل کورسز کرنے کے بعد اسے ایک ادارے میں معمولی سی ملازمت ملی تھی۔ اس ملازمت سے اس کی حالات تو خاطر خواہ نہ بدلے، البتہ اسے اٹھنے بیٹھنے کا سلیقہ آ گیا۔ پبلک ڈیلنگ کی جاب تھی، روز نئے لوگوں سے ملنا ہوتا تھا۔ ایسے ہی ایک دن اس کی ملاقات ٹی وی کے مشہور پروڈیوسر سے ہو گئی۔ وہ ایک نیا چینل شروع کرنا چاہ رہے تھے اور اس کے لیے انہیں نئے چہروں کی ضرورت تھی، اور اکبر علی یعنی یوشا انہیں ہر لحاظ سے بہترین لگا تھا۔ انہوں نے اسے فوراً آڈیشن کے لیے بلایا جس میں وہ کامیاب ہو گئے، اور یہیں سے اکبر علی نے پرانی زندگی کی کتاب کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا۔ اب وہ یوشا عبدالعزیز تھا، ٹی وی کا مشہور کمپیئر۔ اس نے اکبر علی سے وابستہ ہر شے کو دفن کر دیا، ماں باپ، بہن بھائی۔ اس نے دل سے دماغ سے اپنی پرانی زندگی پوری کھرچ ڈالی۔ شوبز کی دنیا بے حد گلیمرس تھی، اگرچہ وہ ایک کوئز پروگرام کی کمپیئرنگ کرتا تھا، لیکن اس کی آواز کا جادو اس قدر زور آور تھا کہ دنوں میں اس کی پہچان بن گئی تھی اور اس کے مداحوں کا ایک وسیع حلقہ بن گیا تھا۔ پھر رفتہ رفتہ مزید آفرز ہوئیں کہ وہ فی البدی گفتگو کا بھی ماہر تھا، اور اس کی شہرت کو 4 چاند بھی میوزک پروگرام کے لائیو کمپیئرنگ سے لگے۔ خود کو کئی شے تو وہ پہلے بھی سمجھتا تھا، اور اب مزید پالش ہو گیا تو گفتگو کے جال میں پھنسا کر وہ ناسمجھ لڑکیوں کو اپنا اسیر کرنے لگا۔ ان میں سے کئی بیوقوف لڑکیاں ایسی تھیں جو باقاعدہ اس سے ملنے آیا کرتیں، اور یہ زیادہ تر اعلیٰ طبقے کی رئیس زادیاں ہوتیں جو بلا خوف و خطر ہر کام کرتیں اور اپنے ہر جائز و ناجائز فعل کو ماڈرنزم کا نام دیتیں۔ یوشا ابیہ کو بھی ایسی ہی لڑکی سمجھتا تھا، لیکن دھیرے دھیرے اسے اندازہ ہوا تھا کہ ابیہ ماڈرن طبقے سے تعلق رکھنے کے باوجود اتنی ماڈرن ہرگز نہیں تھی کہ کوئی انتہائی قدم محض اس کے کہنے میں آ کر اٹھا لیتی۔ وہ انتہائی سوچ سمجھ کر چلنے والی لڑکی تھی، اور وہ یوشا کے لیے چیلنج ثابت ہو رہی تھی۔ وہ کچھ دیر پہلے ہی تمام کام نپٹا کر فارغ ہوئی تھی۔ زونیا کو نہلا کر اس نے ٹی وی آن کیا اور اس کے آگے بٹھا کر تولیہ لے کر کچھ شاور لینے کے غرض سے باتھ روم کا رخ کرنے ہی والی تھی کہ کال بیل کی آواز نے اسے جھنجھلا دیا۔ اس وقت وہ کسی سے ملنے کے موڈ میں نہ تھی، نہ کہ کچھ دیر کے لیے سونا چاہتی تھی، مگر دروازہ کھولا تو ایک دھچکا سا لگا۔ وہ حیران ہوتے ہوئے 2 قدم پیچھے ہٹ آئی۔ کیا حال ہے بہو؟ امی جان نے اندر آتے ہوئے اسے زبردستی ساتھ لپٹا لیا۔ پیچھے پیچھے عثمان اور شہلا بھی تھے۔ وہ خود پر قابو پاتی انہیں بھی ڈرائنگ روم تک لے آئی۔ انہیں بیٹھنے کا کہہ کر میں ابھی آئی کہتے باہر نکل گئی۔ امی جان اور شہلا نے بڑی گہری نظروں سے ڈرائنگ روم کی سجاوٹ کا جائزہ لیا۔ ہر شے قیمتی اور نفیس تھی۔ شہلا کے اندر حسد کی تیز آگ سی بھر گئی تھی۔ اس نے نخوت سے سر جھٹکا، لیکن اندر ہی اندر کہیں ایک افسوس بھی تھا۔ دونوں نے تو رایا کو یہ پلان کر کے نکالا تھا کہ عمر اول تو الگ ہونے کی بات سے اتفاق کرے گا نہیں، اور تب عمر کی ماں یہ کہیں گی کہ ٹھیک ہے پھر رایا کو چھوڑ دو، اور عمر یہ بات بلا چوں چراں مان جائے گا۔ لیکن جب عمر نے علیحدگی والی بات پر سر تسلیم خم کیا
तो दोनों के होश उड़ गए। दोनों एक दूसरे की शक्लें देखने लगीं। ये क्या हो गया था? फिर अम्मी जान ने जानबूझकर एक ज़्यादा किराए वाला मकान ढूंढा और इनको सामान उठाने का ऑर्डर जारी कर दिया। उमर की प्रैक्टिस इस वक्त चलती तो थी, लेकिन इतनी भी ना थी कि यकलख्त पूरे घर का सामान और इंतज़ाम करे। लेकिन उसने ज़रा भी परेशानी का इजहार किए बगैर 1 महीने में घर सेट कर लिया था। और जब घर सेट हो गया तो उमर ने इन सबको अपने घर इनवाइट किया था। और जहाँ राया ने पहली बार ज़ुबान खोली थी, जो कि उसे बहुत महंगी पड़ी थी, उमर उससे कह रहा था, अम्मी जान चाहती हैं कि वो खुद शहला को फ़ोन करके घर आने की दावत दे। और उसने फ़ौरन गुस्से का इजहार कर डाला, हरगिज़ नहीं, मैं कभी भी उस औरत से बात नहीं करूँगी जिसने मेरी ज़िंदगी को अज़ाब बना दिया था। अब क्या तकलीफ़ है? तुम अपने घर में, वो अपने घर में, मिलना मिलाना तो नहीं छोड़ा जा सकता। उमर ने हमेशा की तरह इन लोगों की तरफदारी की। उसे मज़ीद ताव आ गया। बस कह दिया ना नहीं तो बस नहीं, वह हठधर्मी से बोली। उमर खामोशी से वहाँ से हट गया। शहला आ गई और एक क़यामत बर्पा कर गई। वो सबसे मिली थी सवाए शहला के, और अम्मी जान ने भी मामला दबाने के बजाय हवा दी। शहला से नहीं मिलना? नहीं। इसमें जाने कहाँ से इतनी हिम्मत आ गई कि साफ इनकार कर दिया। ठीक है, अगर ये नहीं मिलना चाहती तो मैं चली जाती हूँ, शहला ने फ़ौरन आंखों में आंसू भरकर कहा। अम्मी जान ने तो चीख चीख कर घर सर पर उठा लिया। इतनी मुँह फट, इतनी बदलिहाज, इसको घर आने का भी लिहाज नहीं, किसी बड़े छोटे की इज्जत नहीं सिखाई तुम्हारी माँ ने कि बस लड़के फंसाने ही सिखाए। और ये देखो जन मुरीद बीवी, माँ बाप की बेइज्जती कर रही है और ये मुंह उठाए चुपचाप खड़ा है। शहला बीबी ने आग भड़काने का जो प्रोग्राम तरतीब दिया था वो जुम का तू पूरा हो गया। सब के सब शहला की हमराही में बिना कुछ खाए पिए लौट गए। उमर के गुस्से का जो आलम हुआ था, उसने फ़ौरन राया की माँ को तलब किया और उसे साथ ले जाने का हुक्म सादिर कर दिया। जिस घर में मेरे घर वाले नहीं आ सकते वहाँ ये भी नहीं रह सकती, आप इसको ले जाएं, मेरी बेटी को मेरे पास छोड़ जाएं। बेटा आखिर बताओ तो सही हुआ क्या है? इनकी तो जान पर बन आई थी, इसको मेरे घर वाले बर्दाश्त ही नहीं। साथ रहते तो दिन रात अलग होने का रोना मचाती थी, अलग हो गए तो अब भी इनकी सूरत देखने की रवादार नहीं। क्या मैं छोड़ दूं अपने माँ बाप को इसकी खातिर? उमर चीख रहा था। बेटा इस कदर गुस्सा अच्छा नहीं होता। रहा कि अम्मी डरी सहमी उसे नरमी से समझाना चाह रही थी। मैं कुछ नहीं जानता, अगर इसे इस घर में रहना है तो जाए सब घर वालों से माफ़ी मांगे। इस घर में इसके रहने की बस यही एक सूरत है। वो नन्ही जोनिया को सीने से लगाए एक टेक उस शख्स को देख रही थी जो उसका साहिबान था। क्या बात है राया जी, आप क्या स्पेशल ड्रिंक बना रही हैं? शहला की आवाज़ से ख्यालात का तसलसल टूटा था। वो चौंकर ट्रे में रखे गिलासों को देखने लगी। किचन तो बड़ा अच्छा सेट किया है, और बर्तन क्या नए खरीदे हैं? वो उचक उचक कर शोकेस में सजे बर्तनों को देखने लगी। अरे हाँ राया, तुम कहीं मेरा मार्बल कटलरी सेट तो नहीं लेकर आई? मिल के नहीं दे रहा, सच वो था भी इतना महंगा। शमीम आंटी ने ख़ास मेरे लिए जर्मनी से भेजा था। वो तिल मिलाकर रह गई। वो शहला की बातों का मतलब बखूबी समझ रही थी और उसे कोई जवाब भी देना नहीं चाहती थी, लेकिन उसे अपनी वो तजलील आज तक नहीं भूली थी जब उसे शहला के पैर पकड़ने पड़े थे और उसे मनाने के लिए, और फिर वो भी मान के नहीं दी थी। सारी अलमारी पड़ी है, अच्छी तरह चेक कर लो। और वो कुछ और भी कहती, लेकिन जुनिया के रोने की आवाज़ सुनकर वो ट्रे उठाए बाहर निकल गई। शहला एक तंजिया मुस्कुराहट उसके पीछे आई थी। उस्मान और अम्मी जान लाउंज में ही आ गए थे और अब अम्मी जान जोनिया को पुचकार रही थी। उमर दोपहर को आता है क्या? अम्मी जान ने उसकी ट्रे को यकसर नज़रअंदाज करते हुए पूछा। कभी कभार आ जाते हैं, आजकल मसरूफियत है, कम ही आते हैं, उसने ट्रे तपाई पर रखते हुए कहा। जोनिया उसे देखते ही हुमकने लगी। उसने बढ़कर उसे गोद में भर लिया। घर तो बड़ा अच्छा सेट किया है आपने भाभी। उस्मान ने नाकंदाना नज़रों से जायज़ा लिया था। काफ़ी मेहनत से किया है। मेहनत नहीं, मोहब्बत से। वो जहरखंद सी हुई थी। शहला ने टांग पर टांग चढ़ाई और तीखी नज़रों से उसे देखा। मैडम बोलने भी लगी हैं। मेहनत और मोहब्बत में एक नुक्ते का ही तो फ़र्क है, बस कभी गलत फहमी भी तो हो जाती है ना। शहला ने फिर जहर उगला। तुमने काम वाली मासी नहीं रखी? सारा काम खुद ही करती हो क्या? जी। जोनिया आप ज़रा दादी अम्मा के पास बैठो, मैं चेंज करके आती हूँ। उसने वहाँ से हट जाने में ही आफिया जानी। जोनिया को दादी की गोद में देकर वॉशरूम जाने से पहले उसने उमर को भी फ़ोन कर दिया, और जब वो नहाकर वापस आई तो लाउंज से उमर के चहकने की आवाज़ें भी आ रही थीं। वो गीले बालों में तौलिया रगड़ती वहीं चली आई। खाने का कुछ इंतज़ाम किया या नहीं? उमर उसे देखते ही कहने लगा, जी मैंने तो दाल चावल बनाए थे आज, अभी बना लेती हूँ सालन। वो वापस मुड़ने को थी कि अम्मी जान ने आवाज़ देकर रोक लिया। रहने दो, खाना हम घर जाकर खाएंगे, मैं तो बाज़ार आई थी। ये रिंग मुझे अच्छी लगी। वो पर्स खोलकर टटोलने लगी, फिर एक मखमली डबिया बाहर निकाली और इसमें से एक छोटी सी सुर्ख नगीने वाली अंगूठी निकाल ली। मैंने सोचा साइज़ चेक कर लूँ, अगले महीने इसकी सालगिरह भी तो है। दादी की तरफ से तोहफे का तोहफा और शुगुन भी। वो अपनी ही धुन में बोलती जोनिया का हाथ पकड़कर अंगूठी पहनाने लगी। राया ने उमर की तरफ देखा। वो उसे नज़रअंदाज किए
मुकम्मल तौर पर अपनी माँ की तरफ मुतवज्जो था। राया को लगा जैसे वो तपती ज़मीन और जलते आसमान के बीच खड़ी हो। लो भाई, मेरा अंदाज़ा बिल्कुल ठीक था, वो खुशी से भरपूर लहजे में बोली। साथ ही कनखियों से राया की तरफ देखा। वो बेबसी से इनको ही तक रही थी। बचपन में किए गए फैसले सारी उम्र का ताल्लुक बन जाते हैं। उन्होंने अंगूठी वापस उसकी जगह पर रखते हुए कहना शुरू किया। मकसद राया को सुनाना था। बच्चों के रिश्ते नाते ही बहन भाइयों को एक साथ बांधे रखते हैं, वरना मुख्तलिफ घरों से मुख्तलिफ माहौल से आई बहुओं की ना तो कभी आपस में बनी और ना ही उन्होंने भाइयों की बनी रहने दी। मेरा क्या, आज मरी कल दूसरा दिन। अब तो मेरी वजह से तुम बहन भाई आपस में मिल लेते हो, इसलिए मैंने ये रिश्ता तय कर दिया है कि तुम लोग इसी बहाने एक दूसरे से मिलो तो सही। अम्मी जान, उस्मान ने हमेशा की तरह चापलूसी की। शहला ने भी करीब खिसक कर बाहें इनके कमर के गिर्द हमाइल कर दी। अम्मी जी, हमारा सब कुछ तो आप ही है, सब फैसलों का अख्तियार आपको है, ये बच्चे आपके हैं, जो फैसला करेंगी ठीक ही करेंगी, हमें कोई एतराज़ नहीं। उन्होंने फ़ौरन खुश होकर शहला की बालाएं ली। फर्मा बरदारी बहुत बड़ा इनाम होती है, हर एक को नहीं मिलती, और फर्मा बरदार औलाद के ही नसीब खुलते हैं। उमर, कुछ तो भी तू भी उस्मान से सबक सीख, फिर देखना तेरे घर भी कैसे फूल खिलते हैं। उन्होंने उमर को देखा। इनको उमर से हमेशा ही शिकवा रहा था। वो माँ से प्यार नहीं करता, माँ का फर्मा बरदार नहीं, और ये शिकवा राया से शादी के बाद और भी संगीन सूरत हाल अख्तियार कर गया था। जैसे तैसे दिल जलाकर वो लोग गए। राया बड़ी मुश्किलों से अपने आप को संभाले हुए थी। उमर भी उनके साथ ही निकल गया था। राया से वक्त काटना मुश्किल हो रहा था। वो उमर से जल्द अज जल्द ये बात साफ कर लेना चाहती थी। उमर ने आते आते रात के 10 बजा दिए और वो शक्ल से ही इतना थका हुआ लग रहा था कि राया की हिम्मत ना पड़ी। वो बात को कल पर उठाकर खामोशी से उसके लिए खाना गर्म करने लगी। उमर खामोशी से खाना खाकर कंप्यूटर के आगे बैठ गया और सोनिया को सुलाते सुलाते वो खुद भी नींद की वादियों में पहुंच गई थी। और फिर जैसे इस बड़ी हवेली में यकायक रोशनियां सी भर गईं। रोहान शाह अचानक ही अमेरिका से लौट आए थे। अम्मा जी बेजी खुशी से निहाल हुए जा रही थीं। रोहान अमेरिका से कुछ और स्मार्ट होकर लौटे थे। अब यह कितनी देर उनसे लिपटी रही। अरे तू इतनी बड़ी हो गई, वो मुस्कुराते हुए बार बार यही कहे जा रहे थे। अरे कोई मरवान शाह और हमीद शाह को भी खबर करो, बीजी ने फरते जज्बात से कांपते हुए कहा, और किसी ने मैदान खाने में खबर पहुंचा दी। दोनों उसी वक्त दौड़े चले आए थे। एक का बेटा लौटा था तो एक का भाई। दोनों की आंखें नम थीं। मरवान शाह देर तक बेटे से लिपटे, उसके वजूद की गर्मी अपने अंदर उतारते रहे। हमीद शाह की छाती में कुछ और तनाव आ गया था। वो रात सबने जाकर गुजारी, ढेर सारी बातें करते हुए। रोहान शाह अमेरिका के किस्से सुना रहे थे। हमीद शाह और मरवान शाह के खालिस्तान सियासी किस्से थे। इस बार इलेक्शन मरवान शाह के बजाय हमीद शाह लड़ने का इरादा रखते थे और इन्हें सीट हासिल कर लेने की 100% उम्मीद थी। और भैया अबिया ने जमाई रोकते हुए रोहान शाह को अपनी तरफ मुतवज्जो किया। सबसे अहम खबर ये है कि अशमाना ने बड़े लाला को चारों शाने चित कर दिया है। हाँ, मुझे खबर मिल चुकी है। वो मुस्कुराए। क्या? वो चौंकी। किसने दी ये खबर? उसने आंखें घुमाई थीं। फिर हमीद शाह की मुस्कुराहट ने राज खोल दिया। तो भैया आप भी बस हमारे सामने ही बनते हैं, वरना दोनों तरफ है आग बराबर लगी हुई। उसने शरारत से कहा तो सब हंस दिए। फिर बेजी ने फजर की अजानों के वक्त सबको नमाज पढ़कर आराम करने की हदायत की। यूं ये महफिल बर्खास्त हो गई। बेटे रोहान शाह सीढ़ियों की तरफ अपने कमरे में जाने के गर्ज से बढ़े तो अम्मा जी ने आवाज़ दी। उनके बढ़ते कदम रुक गए। जी, वो सादतमंदी से बोले, तुम्हारा कमरा मैं रोज़ साफ करवाती रही हूँ। और वो एक पल को रुकी। रोहान शाह का चेहरा देखा। वो इन्हीं को देख रहे थे। मैंने वो तमाम तस्वीरें वहाँ से हटवा दी हैं, यही बेहतर था। जी, वो फ़कत इतना कहकर तेज़ कदमों से सीढ़ियाँ चढ़ गए। दरवाज़ा खोलते ही रोहान शाह की आंखें झिलमिलाई थीं। वो भी अजीब थे और उनकी मोहब्बत उससे भी ज़्यादा अजीब। आज के दौर में भी कोई इस तरह की खामोश मोहब्बत किया करता है, लेकिन इनका नज़रिया कुछ और था। वो समझते थे मोहब्बत तो खुशबू होती है और जिसके लिए ये खुशबू महके उसको उस तक खुद ही पहुंचती चली जाती है। इन्हें भी बारहा ये गुमान गुजरा था, शायद उसके दिल की कली भी इसी महक से खिलती है। कितनी मर्तबा इन होंठों की मुस्कुराहट ने इन्हें अपनी वफा का यकीन दिलाया था, तभी तो इन्हें कभी ज़ुबान से हाल दिल कहने की ज़रूरत ही ना महसूस हुई थी। उन्होंने आगे बढ़कर खिड़कियों से पर्दे हटाए। सुबह सादिक अपनी भरपूर खूबसूरतियों के साथ नमदार हो रही थी। परिंदों के चहकने की आवाज़ें अल्लाहू का विर्द कर रही थीं। मुझे सुबह का आगाज़ बहुत अपील करता है, कोई बोला। रोहान शाह ने पलट कर देखा। वो बेड के किनारे सिमटी सिमटाई बैठी खिड़की से बाहर तक रही थी। वो बेखुद होकर उसकी तरफ बढ़े, फिर ठटक गए। और अम्मा जी कह रही थी उन्होंने सारी तस्वीरें इनके कमरे से हटा दी हैं। कौन कौन सी तस्वीरें हटाएंगी अम्मा आप? उन्होंने बेबसी से लब काटे और पर्दे बराबर करके बेड पर आ लेटे। नमाज पढ़ चुके सब। बेजी की आवाज़ आई थी। ये इनका शुरू से मामूल था।
صبح فجر کے وقت سب کو جگانا اور پھر نماز کے بعد نماز پڑھ چکے سب کی آواز لگانا۔ روحان شاہ ایک دم چونکے، پھر وضو کرنے کی نیت سے واش روم میں گھس گئے۔ بلا شبہ نماز میں ہی سکون تھا۔ صبح گھر میں ابھی خاموشی ہی تھی جب حمید شاہ زمینوں پر چلے گئے تھے۔ ابھی کالج سے چھٹی کر کے سونے کی کوششوں میں تھی، لیکن تاحال نیند آنکھوں سے دور تھی۔ روحان شاہ کے ماضی کے بارے میں سوچتے ہوئے خیالات کا سلسلہ یوشا عزیز تک چلا گیا تھا۔ کیا محبت کا مقدر صرف اور صرف نامرادی ہی ہے؟ ایک دم ہی اس پر یاسیت کا غلبہ ہوا تھا۔ وہ یوشا عزیز کی محبت کو سوچتے سوچتے اتنا آگے نکل چکی تھی کہ اب واپسی کا سفر محال لگتا تھا۔ ایک رات اس کی ای میل نہ پڑھتی تو رات آنکھوں میں کٹتی۔ اشمالا اس کی کیفیت پر اس کا مذاق اڑاتی اور وہ اپنی تمام تر کیفیت سے انکار کیے جاتی، لیکن یہ انکار اس کی آنکھوں میں چھپے اقرار کی ہرگز ہرگز نفی نہ کرتا۔ میں اپنی محبت میں سچی ہوں اور سچی محبت کبھی ناکام نہیں ہوتی۔ اس نے اپنے آپ کو حوصلہ دیا۔ روحان شاہ کی محبت میں ناکامی کی وجہ ان کی خاموشی تھی۔ انہوں نے کبھی اظہار ہی نہ کیا۔ مناسب گھڑی کا انتظار کرتے کرتے وقت ان کے ہاتھ سے نکل گیا، ورنہ آج وہ بھی اپنی محبت کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہے ہوتے۔ ان کی اور یوشا کی محبت میں صرف اس کا غیر سید ہونا ہی حرج ہوتا تھا، لیکن کیا پتہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بابا جان اور باقی سب لوگوں کے خیالات میں کوئی تبدیلی آ جاتی۔ ابھی تو بہت وقت تھا اور اسے ابھی سے ناممکنات کے بارے میں سوچنے کی ضرورت بھی کیا تھی۔ اس نے کروٹ بدل کر خیالات کی بھرمار کو ذہن سے جھٹکنے کی کوشش کی۔ اسے یقین تھا کہ وقت پڑنے پر روحان شاہ ضرور اس کی حمایت میں اٹھ کھڑے ہوں گے۔ اس نے گھڑی کی سمت نگاہ کی۔ 9 بجنے کو تھے۔ یہی ٹائم یوشا کے فون کا تھا۔ ادھر وہ گاڑی سے نکل کر کالج کے گیٹ کے اندر قدم رکھتی، ادھر موبائل کی بیپ سنائی دے جاتی۔ اس کے اچھے دن کا آغاز یوشا کی خوبصورت SMS سے ہی ہوتا تھا۔ خوشبو میں بسے الفاظ سارا دن اس کے دل و دماغ کو معطر کیے رکھتے۔ اسے خبر ہی نہ ہوئی تھی اور زندگی اس ڈگر پر چل نکلی تھی۔ اور جب یوشا نے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا تو وہ سوچ میں پڑ گئی۔ یہ ناممکن تھا۔ گھر سے کالج اور کالج سے گھر تک کا سفر وہ گاڑی میں کرتی تھی۔ اس کے علاوہ کہیں جانے کی ضرورت پڑتی تو اماں یا ہمیشہ اس کے ساتھ ہوتے تھے۔ ہاں، ایک اشمالا کا گھر تھا جہاں وہ ڈرائیور کے ساتھ یا پھر کبھی اشمالا کے ساتھ ہی چلی جاتی تھی۔ اس نے یوشا کی خواہش کے متعلق اشمالا کو بتایا تو وہ زور سے ہنس پڑی۔ بہت دیر کی مہرباں آتے آتے، یعنی آج خرگوش ٹوپی میں سے نکل ہی آیا۔ اشمالا بھی سیریس۔ وہ جھنجھلا گئی۔ تمہیں تمہاری منزل آسانی سے مل گئی ہے، اس لیے باقی سب کو تم گدھا اور باجی سمجھتی ہو۔ آسانی سے کہاں ملی ہے؟ وہ سیریس ہو گئی۔ سر پھوڑ پھوڑ کر پھوڑا بنا لیا ہے، تب کہیں جا کر اس پتھر میں جونک لگی ہے۔ ویسے ہیں تمہارے بھیا بھی خوب، میں جب بھی فون کروں تو یوں بات کریں گے جیسے جانتے ہی نہیں پہچانتے ہی نہیں، اور خود دن میں 50 بار نہیں تو 49 بار تو ضرور ہی بلا وجہ فون کر کے کبھی مما کا کبھی پاپا کا احوال دریافت کریں گے، جیسے کہ میں نہ سمجھ ہوں۔ بھلا بندے کو محبت ہے تو زبان سے اقرار کرنے میں کیا جائے گا؟ بھائی میں منقوہ ہوں تمہاری، شرعی طور سے تمام تر محبتوں کی مالک۔ چہرے کے ساتھ ساتھ ہی اس کی آنکھیں بھی جگمگا رہی تھیں۔ یہ میرے مسئلے کا حل نہیں اشمالا۔ وہ چڑ گئی۔ تم سے تو بات کرنا فضول ہے، اور ہاں، میں خود ہی اس مسئلے کا حل نکال لوں گی۔ معاف کر دینا کہ تم سے مشورہ کیا۔ وہ ناراض ہو کر چل دی تو اشمالا اس کے پیچھے بھاگی۔ ارے او رک لیلا کی نانی، اتنی جلدی بھی کیا ہے بھائی؟ اس نے خواہش کی ہے تو تھوڑا اس کو تڑپا تو صحیح، بے وقوف لڑکی۔ اس نے اسے راستے میں ہی جا پکڑا۔ اتنی اتاولی کیوں ہو رہی ہو؟ کیا پھر ایک انجان شخص کی محبت ہم سب کی محبتوں پر حاوی ہو رہی ہے؟ دیکھ ادھر چل، وہاں بیٹھ کر آرام سے بات کرتے ہیں۔ وعدہ، اب میں سیریس ہوں۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر لان میں پڑی کرسیوں کی طرف لے گئی۔ دونوں آمنے سامنے بیٹھ گئیں۔ پھر اشمالا نے کہنا شروع کیا، تو اب تم یہ چاہتی ہو کہ تمہیں یہ بتایا جائے کہ یوشا عزیز سے ملاقات کی سبیل کیا ہو؟ مائی ڈیئر فرینڈ، کیا واقعی تم اس شخص کی محبت میں مبتلا ہو؟ جواباً ابیہ نے اسے غصے بھری نظروں سے دیکھا اور اٹھنے کے پر توڑنے لگی۔ اوکے اوکے، اشمالا نے اس کے گھٹنوں پر ہاتھ رکھے۔ دیکھو ابیہ، میں تمہاری محبت کی مخالفت نہیں ہوں، اور نہ ہی یہ سمجھنا کہ میں تمہیں نصیحت کر رہی ہوں۔ دیکھو، دوستی رشتہ داری کے ناطے سے میرا یہ فرض بنتا ہے کہ میں تمہیں اچھے برے کی تمیز سکھا دوں۔ یہ سلسلہ جیسے بھی شروع ہوا جسٹ فار انجوائمنٹ۔ یوشا کا تعلق اسکرین کی دنیا سے ہے۔ وہ کون ہے، کیا ہے اس کا خاندان، طور طریقہ، ہم اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ ہمارے سامنے ایک پالش شخصیت کے طور پر آتا ہے۔ یوں ٹیلی فون سلسلے کو اس قدر طویل کرنا اور پھر اس حد تک لے جانا کسی بھی طرح مناسب نہیں ہے۔ مزید کیا کہنا، بس یہ مشورہ ہے کہ تم اس سلسلے کو یہیں ختم کر دو، کیونکہ میری چھٹی حص مجھے خبردار کر رہی ہے کہ آگے کھائی ہے جس میں تم گرنے والی ہو۔ ابیہ کے چہرے کے تاثرات سے لگ رہا تھا کہ اشمالا کی تقریر اس پر سخت ناگوار گزری ہے۔ وہ خاموشی سے اٹھی اور چپ چاپ دروازہ عبور کر گئی۔ ڈرائیور
बाहर मुंतज़िर था। वो गाड़ी में बैठकर अशमाला की कही गई बातों को गैर इरादी तौर पर सोचने लगी। उसकी बातें ठीक थीं, लेकिन इन सब पर रह रहकर यूशा की मोहब्बत हावी हो रही थी और घर पहुंचने तक उसने सोच लिया था कि यूशा से मुलाकात कैसे करनी है। बहुत दिनों बाद वो अम्मी की तरफ आई थी। हमीदा बेगम उसे देखकर निहाल हो गई। शुक्र है तुमने भी घर से कदम निकाला। उन्होंने उसे आगोश में लिया। राया को लगा जैसे एकदम ही वो तपती धूप से छाँव में आ गई हो। अम्मी ने उसकी गोद से जोनिया को लिया और उसे बैठने का इशारा करते हुए बोली, आ गई हो? उमर के साथ आई हो या अकेली? वो सहन में बिछी चारपाई पर लेट गई। खुले आंगन से आसमां कितना भला लगता है। उमर ड्रॉप करके गए हैं, वापसी पर ले लेंगे। अब्बा जी का क्या हाल है? तबीयत कुछ बेहतर हुई या नहीं? बस उनके बारे में तो जानती ही हो, हर चीज़ के बारे में लापरवाह हैं। दवाई हफ्तों मेज़ के ऊपर धरी रहती है, याद आया तो पी ली वरना नहीं। तुम सुनाओ, ससुराल का क्या हाल है? तुम्हारी सास आती जाती है या नहीं? ठीक है, आई थी परसों, जब से अलग किया है पहली बार आई थी। चलो तुम दिल मैला ना किया करो, वो भी माँ है, कुछ कह सुन ले तो बर्दाश्त कर लिया करो। हाँ तो मैं क्या कहती हूँ, लेकिन अम्मी बर्दाश्त की भी हद होती है। अब जो नई बात की है वो भी सुन ले। वो फट पड़ने को थी, उसी वक्त इत्तलाई घंटी बजी। हमीदा बेगम उठकर देखने चली गई। वापस आई तो हमरा एक अजनबी शख्सियत थी। वो जल्दी से उठकर बैठ गई और दुपट्टा सही करने लगी। लो देखो, मैंने पहचाना ही नहीं। हमीदा बेगम हंसकर बोली, अपनी साजदा आपा का बेटा रोहान, बंटी। और राया एकदम ही खड़ी हो गई। रोहान शाह साकित खड़े राया को तक रहे थे। जोनिया को हमीदा बेगम की बाहों से लेकर अंदर गायब हो गई थी। आओ बैठो बेटा। वो इसे लिए बैठक में चली आई। घर में सब कैसे हैं आपा, बेजी, भाई साहब, सब ठीक तो है ना? मेरा तो घर से निकलना ही नहीं होता। तुम्हारे खालू की अपनी मसरूफियात हैं, आपा ही कभी कभार हाल हवाल दरियाफ्त करने आ जाती हैं। तुम कहो कब आए अमेरिका से? जी 2 दिन हुए, रोहान शाह ने मुख्तसरन कहा। हमीदा बेगम उनके लिए चाय का बंदोबस्त करने के गर्ज से उठकर गईं तो रोहान शाह के लबों से वो सर्द आह खारिज हुई जो बहुत देर से उन्होंने कहीं अंदर ही रोक रखी थी। वो आज भी उनसे इतनी लाताल्लुक थी, इतनी ही बेखबर। कभी कभी तो इन्हें अपने जज्बों की सच्चाई पर शक होने लगता। वो तो अपनी मोहब्बत को बहुत ताकतवर समझते थे, फिर कैसे ज़रा सी भी हिद्दत उसके दिल तक नहीं पहुंची थी। हमीदा खाला चाय लेकर अंदर आई तो पीछे राया भी थी। जोनिया को कंधे से लगाए। ये राया की बेटी है जोनिया। खाला ने ट्रे तपाई पे रखते सोनिया की तरफ इशारा किया। वो महज देख कर रह गए। राया सामने बैठ गई थी। और रूहान भाई आप कैसे हैं? काफ़ी देर बाद राया ने मुखातिब किया। वो तो चाय की प्याली पर नज़र जमाए कहीं और ही पहुँचे हुए थे। हाँ, वो चौंके। नज़रें सीधी राया के चेहरे पर जा टिकी थीं। राया कन्फ्यूज सी हो गई, फिर एकदम ही उठ खड़ी हुई। अच्छा अम्मा मैं चलूँ? आपको याद दिलाने आई थी, 2 दिन बाद जोनिया की सालगिरह है। आप दोनों को आना है इस बार, वरना मैं नाराज़ हो जाऊंगी। अरे बैठ तो सही, चाय तो पी ले। उन्होंने उसे यूं तैयारी पकड़ते देखकर कहा, नहीं अम्मा फिर सही। वो अम्मा से गले मिलते बाहर निकल आई। रोहान शाह की नज़रों का सामना करने की हिम्मत उसमें नहीं थी, वरना तो वो शाम तलक रुकने का इरादा लेकर आई थी। रोहान शाह की नज़रों का सामना वो तब भी नहीं कर सकती थी जब वो गैर शादीशुदा थी और उसने महज इतना सुना था कि वो उम्र हयात से मंसूब हो चुकी है। उसके हाथ में कोई निशानी नहीं थी, लेकिन दिल इस रिश्ते पर यकीन कर चुका था। सर झुकाए बैठे सपने बुनते बुनते वो उस शख्स से इश्क करने लगी थी जो इस दिल्ली ताल्लुक़ से बिल्कुल बेखबर था और जिससे एक मुकम्मल रिश्ता जुड़ना नामुमकिन ही लगता था। रोहान शाह ने बारहा अपनी नज़रों से उसे दिल का हाल सुनाने की कोशिश की थी। वो जानती थी उनका रोज़ बहाने बहाने से इनके घर चले आना यूं ही बेमकसद नहीं था। अब्बा जी से पहरों बिला मकसद बहस मुबाहिसे में मशगूल रहना वो खूब समझती थी, लेकिन उसने हमेशा ही ये तासुर दिया वो बेखबर है। वो उसके सगे खालाजाद थे, लेकिन इनके और इसके स्टेटस में वाज़े फ़र्क था। यही वजह थी कि अब्बा जी ने कभी उसे इनके घर जाने नहीं दिया था। खाला जान कभी कभार बहन की खैरियत दरियाफ्त करने चली आती थीं और रूहान शुरू से ही इनके साथ होता था। पता नहीं कब रूहान ने दिल हारा और कब उसकी मोहब्बत में डूब गया। उसे जब पता चला तब वो उम्र हयात से मंसूब हो चुकी थी। फिर उसने इस अनकही को अनकही रहने दिया। रूहान शाह को इस रिश्ते की खबर जब मिली तब वो शरई तौर पर किसी और की होने चली थी। सिर्फ आधा घंटा पहले वो तो किसी तौर पर अपने आप को संभाल ही ना सके। खाला ने इनका धुआं धुआं चेहरा देख लिया था। इन्हें भांजे से बढ़कर कोई अजीज़ ना था, लेकिन वो तो किसी तरह भी कुछ ना कर सकती थी। ये रिश्ता जिस तरह हो रहा था वो जानती थी, और फिर वो भांजे की वाबस्तगी से भी तो बेखबर थी, वरना शायद इतने साल वो उम्र के घर वालों के नखरे उठाने के बजाय सीधा सीधा जवाब दे डालती। लेकिन अब क्या हो सकता था। राया अपने घर सुधारी और रूहान शाह खुशो खर्द से बेगाना हो गए। माँ जी
तो बेटे का दीवानापन देखकर हौल हौल गई। अरे कुछ कहा होता तो, बेवकूफ़ लड़के, वो मेरा खून थी, भांजी थी मेरी। मैं मुंह से बात निकालती तो हमीदा अपने जिगर का टुकड़ा मेरी झोली में डाल देती। पर तूने कहा क्यों नहीं? कब से दिल में ये आग भरे फिर रहा था। मुझे तो हसरत थी कि मेरी इकलौती भांजी इस घर में आ जाए, पर तुम दोनों में से किसी ने दिल के भेद की हवा तक ना लगने दी। नहीं अम्मा जी, उन्होंने सुर्ख आंखें खोली थीं। वो इस सारे किस्से में शामिल नहीं है। वो तो जानती तक नहीं कि मैं उसे इस कदर मोहब्बत करता हूँ। मैं तो अम्मा जी इसी ख्याल में रहा कि अभी पढ़ रही है। जब खाला शादी करने का इरादा जाहिर करेंगी, मैं आपको भिजवा दूंगा। मुझे क्या पता अम्मा जी, उन्होंने चुपके चुपके उसकी बात तय कर रखी है, वरना मैं उसके ख्याल को दिल में आने क्यों देता। बेटियों वाले वक्त का इंतज़ार नहीं करते, जब इन्हें मुनासिब रिश्ता मिल जाता है वो कर डालते हैं। और फिर भाईजान तो अपने हालात के हाथों मजबूर थे। मैंने भी तो कभी इरादा ज़ाहिर नहीं किया था। हमीदा ने तस्करा किया था मुझसे, मुझे क्या एतराज़ हो सकता था। और ये बात कोई आज की थोड़ी है, 7-8 साल हो गए इस बात को। उमर की अम्मा कब चाहती थी यहाँ रिश्ता तय करना? ये तो भाई साहब की ख्वाहिश थी, और इन्हीं की कोशिशों से ये मामला अंजाम पजीर हुआ। अब अल्लाह अल्लाह रहा है कि किस्मत अच्छी करे, और तुम भी अपने दिल को समझाओ। वो पराई हो चुकी है, ये बात यहीं ख़त्म हो जाए तो अच्छा है, वरना ऐसी बातों की ज़रा सी भी भनक लड़कियों की ज़िंदगी ख़राब कर दिया करती है। संभालो अपने आप को, मर्दों का ये शेवा नहीं है, मजबूत बनो। अम्मा जी ने कहने को तो कह दिया था, लेकिन रोहान शाह अपने आप को संभाल नहीं पाए थे। इससे मैं ज़िंदगी मान चुका था अम्मा जी, कैसे भूल जाऊं। फिर उन्होंने यहाँ से दूर जाने का फ़ैसला कर लिया। मरवान शाह ने सख्त मुखालफत की। चंद दिनों तक इलेक्शन की तारीख का ऐलान होने वाला था, और ये ऐसे वक्त में मुल्क छोड़कर भाग रहा है। हमीद शाह ने भी समझाने की कोशिश की, लेकिन वो अपने फैसले पर अटल रहे। फिर अम्मा जी ने मरवान शाह को सारी सूरत हाल से आगाह किया। उसका जाना बेहतर है, लौट आएगा जब संभल जाएगा। वो खामोश हो गए। रोहान शाह अमेरिका चले गए। वहाँ इन्हें क्या कोशिशें की ये तो कोई नहीं जानता था। हाँ, वापसी पर उनके होंठों पर एक धीमी मुस्कुराहट से सबको हौसला ज़रूर हुआ था। तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करती हो दिल नशीन। उसने अपनी नशीली आंखों का जादू चलाया। अबिहा के रुखसार दहक उठे। शादी करोगी मुझसे? उसने अगला पत्ता फेंक दिया। वो अब समझ रही थी कि अशमाला इतनी अताउली क्यों हो जाती है। ये मोहब्बत शही ऐसी है। हाँ, उसकी सारी हिम्मतें उसके लहजे में सिमट आई थीं। तो चलो फिर। युषा ने उसका हाथ पकड़ा। अबिहा के पूरे वजूद में करंट दौड़ गया। उसने जल्दी से हाथ छुड़ाया। अभी और क्या, इस तरह होती है शादी? अपने दिल की धड़कनों पर काबू पाते हुए उसने धीरे से कहा, हाँ, कुछ शादियां इसी तरह होती हैं, अनोखी और अनमोल। युषा का लहजा ख्वाब आगहीन था। वो खोने लगी, पर जैसे ही एकदम होश में आई, नहीं युषा, इस तरह नहीं। तुम अपने घर वालों को अब्बा जी के पास भेजो। मैं बेजी को मना लूँगी। और बेजी की कोई बात अब्बा जी नहीं टालते। वो एकदम ही बोली थी। युषा ढीले ढाले अंदाज में उसे देखने लगा। क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रहे हो? वो नज़रें चुराकर बोली, सोच रहा हूँ। उसने एक ठंडी आह भरी। कब ये हसीन पेकर मेरा हक बनकर मेरे बाजुओं में आएगा, और कब? युषा प्लीज़, उसने उसकी बात काट दी। अभी इसी वक्त ऐसी बातें सोचना अच्छा नहीं। वो मुस्कुराई तो युषा को भी दिल पर पत्थर रखकर मुस्कुराना पड़ा। युषा ने उसे शानदार सा लंच करवाया और फिर कॉलेज के गेट पर ड्रॉप कर दिया। ड्राइवर को उसने सुबह ही कह दिया था कि उसका प्रैक्टिकल है, इसलिए वो उसे 4 बजे लेने आए, और अभी 4 बजने में पूरे 10 मिनट बाकी थे। उसने इत्मीनान का सांस लिया था। चंद सेकंड बाद ही ड्राइवर भी गाड़ी लेकर आ गया था, और उसने दिल ही दिल में खुदा का शुक्र अदा किया कि वो वक्त पर गेट तक पहुंच गई थी। सारा रास्ता वो आज की मुलाकात और युषा की बात के मुतल्लिक सोचती रही थी। वो अजीब गोमगो की कैफियत में थी। कभी अशमाला की बातें उसके कानों में गूंजने लगती थीं, और कभी युषा की मोहब्बत उस पर हावी होने लगती। नहीं, अगर वो गलत होता तो आज वो इतनी देर उसके साथ तन्हा रही थी। वो कुछ भी करने का अख्तियार रखता था, लेकिन सवाए हाथ पकड़ने के गैर इरादी हरकत के उसने ऐसा कोई तासुर नहीं दिया था कि वो तन्हाई से फ़ायदा उठाना चाहता है। कैसा हुआ प्रैक्टिकल? वो अभी लाउंज में दाखिल हुई थी कि अम्मा जी हाथ में तस्बीह थामे इधर आ गई। जी। वो एकदम ही घबरा गई थी। क्या हुआ, खैरियत तो है? वो चौंकी थी। अबिहा ने फ़ौरन खुद को संभाला। जी, मैं इस प्रैक्टिकल के बारे में सोच रही थी कि आपके अचानक पूछने पर मैं डर गई। बस ठीक हो गया। उसने फ़ाइल और पर्स सोफे पर रखा और वहीं दराज हो गई। चाय बनवाऊँ या पहले खाना खाओगी? अम्मा जी ने शफकत से पूछा। नहीं, खाना तो वहीं खा लिया था, चाय बनवा दें, लेकिन ज़रा स्ट्रॉन्ग सी। मैं चेंज करके आती हूँ। उठकर अपने कमरे में चली आई। तौबा, एक झूठ निभाने के लिए 10 झूठ बोलना पड़ते हैं। युषा, अब्दुल अजीज़, तुम मुझे पक्का झूठा बनाकर छोड़ोगे। उसने वॉश बेसिन के आईने में खुद को बगौर देखा और फिर पानी के छपाके मारने लगी थी। उमर इस बात पर शादां भरा था कि उसकी माँ और भाई
بھانوج خود چل کر اس کے گھر آئے ہیں اور وہ پچھلی دفعہ کی کسر اب نکالنا چاہتا تھا، اس لیے ایک ہوٹل میں سارا انتظام کروا رہا تھا۔ سالگرہ کے کارڈ چھپ کر آ چکے تھے اور اب عمر آفس ٹائم کے بعد کارڈ پہنچانے کا کام بھی انجام دے رہا تھا۔ شہلا کے تو مانو سینے پر سانپ لوٹ رہے تھے۔ بیٹے کی سالگرہ اور اتنی دھوم دھام سے اس کے 2-3 بیٹے پیدا کرنے پر بھی یہ مان نہیں ملا تھا۔ وہ سوچنے لگی کہ کچھ ایسا ہو جائے کہ سارا پروگرام کرکرا ہو جائے، جبکہ خود رایا کا یہ سوچ سوچ کر برا حال تھا کہ زونیا اور امیز کی منگنی کا جو شوشا آنٹی نے چھوڑا تھا اس سے کیسے نپٹا جائے۔ عمر کوئی بات سننے پر آمادہ نہیں تھا۔ عمر 1 منٹ آپ میری بات تو سن لیں۔ ہال میں جانے سے پہلے اس نے ایک بھرپور کوشش کی۔ عمر نے ٹائی باندھتے باندھتے ایک نظر اس پر ڈالی۔ دیکھو رایا، بہت عرصے بعد خوشی کا موقع آیا ہے۔ میرے ماں باپ بہن بھائی آج میری خوشی میں شامل ہو رہے ہیں، اس لیے برائے مہربانی تم رنگ میں بھنگ ڈالنے کی کوشش مت کرنا۔ عمر کا لہجہ انتہائی سرد تھا۔ رایا سناٹے میں رہ گئی۔ وہ زونیا، عمر ہماری بیٹی ہے زونیا، وہ بمشکل بول پائی تھی۔ اور میں کسی کا بیٹا نہیں، یا تم سے شادی کر کے میرے باقی سب حقوق و فرائض ختم ہو گئے ہیں۔ مجھے تو آج تک اس بات کا افسوس ہے کہ میں نے اپنی والدہ کی نافرمانی کی، جس کے نتیجے میں بے سکون ہوا پھر رہا ہوں، ورنہ آج میں اپنی ماں کے ساتھ دعاؤں کی چھاؤں میں رہ رہا ہوتا۔ اور رایا بیگم، اگر آج مجھے اپنے گناہوں کی تلافی کا موقع مل رہا ہے تو خدا کے لیے مجھے منع مت کرو۔ میری ماں کو یہ اختیار ہے کہ وہ میری بیٹی کا گلا بھی گھونٹ دے تو میں اف نہیں کروں گا، بس یا کچھ اور۔ وہ کہتے ہوئے تیزی سے باہر نکل گیا، اور وہ اب تک یہی سمجھتی آئی تھی کہ اس نے اپنی خدمت، اپنی وفاداری سے اپنے شوہر کا دل جیت لیا ہے۔ آنسو تھے کہ بہے جا رہے تھے۔ وہ کس مٹی کی دیوار کی طرح ڈھہ گئی تھی۔ محبت جو اس نے تو بے تحاشا کی تھی، لیکن جواباً نہ تو اسے محبت ملی اور نہ ہی محبت کا صلہ۔ ارے اٹھو نا، تمہاری بیٹی ہی تو ہے۔ کوئی آواز آئی تھی، لیکن اب کے کسی جذبے نے اسے اٹھنے پر، پھر سے کھڑا ہونے پر اکسایا نہیں۔ اسے زندگی کے ہاتھ یخ بستہ محسوس ہوئے تھے، ٹھنڈے، بے جان۔ ارے یہ رایا کو کیا ہوا؟ اس کے کانوں میں کسی کی متفکر آواز پڑی تھی۔ اس نے آنکھیں کھولنا چاہیں لیکن کھول نہ پائی۔ حوصلہ، ہمت، اس نے سب کچھ ہار دیا تھا۔ گھر میں ایک ہنگامہ کھڑا ہو گیا تھا۔ اول تو یہ بات ہی کسی کے گمان میں نہ تھی کہ ایک لڑکے سے ابیہ شاہ محبت کی پینگیں بڑھا رہی تھی، اور کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی کہ جب وہ لڑکا دیدہ دلیری کا شاندار مظاہرہ کرتے ان کے گھر تک آ پہنچا تھا، مروان شاہ کا بس نہ چل رہا تھا کہ اسے تو گولی مارتے ہی ساتھ اپنی بیٹی کو بھی دیوار میں چنوا دیتے، جس نے ان کی برسوں کی بنی عزت ایک پل میں خاک میں ملا دی تھی۔ اماں جان سر جھکائے اپنے کسی گناہ کو یاد کر رہی تھیں، جس کی پاداش میں انہیں یہ دن دیکھنا نصیب ہوا تھا۔ حمید شاہ ہنوز بے خبر تھے کہ وہ گزشتہ 1 ہفتے سے فارم ہاؤس گئے ہوئے تھے، اور روحان شاہ کا چہرہ گہری سنجیدگی کا غماز تھا۔ میں نے کوئی گناہ نہیں کیا بے جی، وہ روتے روتے سر اٹھا کر بولی تھی۔ گناہ تو ہوا ہے بیٹی۔ انہوں نے ایک سرد آہ بھری۔ کسی غیر محرم کو دیکھنا، اس سے بات کرنا، اس کے بیہودہ خیالات میں اس کا ساتھ دینا، تنہائی میں اس سے ملنا، یہ سب گناہ کے زمرے میں آتا ہے بیٹا۔ ان باتوں کی گنجائش مذہب، معاشرہ اور رسم و رواج میں کہیں بھی نہیں نکلتی، لیکن تیرے ان گناہوں کے ذمہ دار بھی ہم ہی ہیں، کیونکہ ہم تمہیں آزادی دینے کے ذمہ دار ہیں۔ تیرے ہر فعل سے چشم پوشی کے ذمہ دار ہیں، ورنہ تو اس راستے پر جاتی ہی کیوں تو؟ میں اس سے محبت کرتی ہوں بے جی، اور اس کے بغیر مر جاؤں گی۔ آپ پلیز آپ بابا جان کو سمجھائیں۔ وہ سیدھے راستے سے آپ کے پاس آیا ہے، میرا رشتہ مانگا ہے اس نے، مجھے کوئی گھر سے بھگا تو نہیں لے گیا۔ بابا جان کو کہیں نہ کہیں تو شادی کرنی ہے نا میری، تو میری مرضی سے کر دے، میں خوش تو رہ لوں گی۔ تو کیسے خوش رہ سکتی ہے؟ بابا جان کی آواز نے اس کو سہما کر رکھ دیا۔ ہم سب کو دکھی کر کے تو خوش رہ بھی کیسے سکتی ہے؟ ہمارے اعتبار کو دھوکہ دے کر تو خوش رہ سکتی ہے؟ سن لے، آئندہ سے تو نے اس گھر سے باہر قدم نکالا تو تیرے ساتھ ساتھ اس عاشق کے بچے کو بھی بیچ چوراہے پر گولی مار دوں گا۔ ابیہ کا دل کسی چڑیا کے بچے کی مانند لرز اٹھا تھا۔ آج تک کسی کی ہمت نہ ہوئی تھی کہ وہ مروان شاہ کے حکم کے خلاف ورزی کر سکے۔ اسے یوشا کی جلد بازی پر غصہ آنے لگا، جس نے تمام معاملات بگاڑ دیے تھے۔ بنا اسے بتائے یا پوچھے وہ گھر آ دھمکا تھا۔ مروان شاہ اس وقت زمینوں پر جانے کے لیے تیار ہو رہے تھے جب ملازم نے کسی کے آنے کی اطلاع دی تھی۔ اسے کہو کہ شام میں آئے، ہم اس وقت جلدی میں ہیں۔ انہوں نے چائے کا آخری سپ لے کر کپ رکھا اور خود آئینے میں اپنا جائزہ لینے لگے۔ ملازم واپس چلا گیا، لیکن تھوڑی دیر بعد پھر پلٹ آیا۔ صاحب، وہ اپنا نام یوشا بتاتا ہے اور اسے بی بی صاحب کے متعلق بات کرنی ہے۔ بی بی صاحب؟ وہ ایک دم چونکے۔ اسی دم ابیہ سیڑھیاں اتری تھی اور یوشا کا نام سن کر اس کا وجود سن ہو گیا تھا۔ ٹھیک ہے، اسے بٹھاؤ، ہم آتے ہیں۔ ان کا لہجہ آپ ہی آپ سخت ہو گیا۔
اس کے جاتے ہی وہ آخری سیڑھی پر کھڑی ابیہا کی طرف مڑے۔ یوشا کو جانتی ہو؟ وہ کڑے تیوروں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ جی۔ ابیہا کو اپنی پیشانی ارک آلود ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ وہ خاموشی سے مڑ گئے۔ ابیہا اپنے آپ کو سنبھالتی ان کے پیچھے تک آئی۔ وہ سننا چاہتی تھی کہ وہ کیا بات کرنے آیا ہے اور بابا جان اسے کیا جواب دیتے ہیں۔ مردان خانے کی ایک کھڑکی پچھلی طرف کے صحن میں کھلتی تھی اور اس وقت وہ اسی کھڑکی کے ساتھ لگ کر کھڑی ہوئی تھی۔ اندر مکمل خاموشی تھی۔ شاید بابا جان اسے نظروں سے جانچ رہے تھے۔ ابیہا کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ ہاں تو برخوردار، بلاخر بابا جان کی بھاری آواز گونجی۔ کہو کیا بات کرنی ہے؟ جی میں، یوشا نے کھنکار کر گلا صاف کیا اور مسکرا کر ایک طائرانہ نظر مردان خانے کی آرائش اور زیبائش پر ڈالی اور کہنا شروع کیا۔ یوشا عزیز میرا نام ہے۔ آپ کی بیٹی ابیہا شاہ اور میں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ بابا جان پڑتے جوش سے کھڑے ہو گئے۔ سوچ سمجھ کر بولو لڑکے۔ میں سوچ کر ہی بول رہا ہوں سر۔ وہ ذرا بھی مروب نہیں ہوا تھا۔ مروان شاہ سنبھل گئے۔ کیسے جانتے ہو تم اسے؟ کیا کلاس فیلو ہو؟ انہیں احساس ہوا کہ بلا وجہ شور مچا کر وہ اپنی عزت خطرے میں ڈالیں گے۔ جی نہیں، اس نے نفی میں سر ہلایا۔ پھر وہ اپنے بارے میں تفصیل سے بتانے لگا۔ ابیہا سے جان پہچان کیسے ہوئی، تعلق کی شدت۔ مروان شاہ یہ سن کر کیسے ضبط کر رہے تھے یہ وہی جانتے تھے۔ میں آپ کی بیٹی سے شادی کرنا چاہتا ہوں اور وہ بھی۔ میں اسی سلسلے میں تمام تفصیلات بتا کر وہ حرف مدعا پر آیا۔ بابا جان نے قہر آلود نظر اس پر ڈالی۔ یہ ناممکن ہے۔ آج بھی، کل بھی، بلکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اب تم جا سکتے ہو اور بھول جانا کہ تم اس نام کی کسی لڑکی کو جانتے بھی ہو۔ یوشا نے ایک مسکراتی نظر ان پر ڈالی۔ دیکھیے سر، وہ سر اٹھا کر گویا ہوا، میں بڑا صاف آدمی ہوں، لگی لپٹی رکھنے کا قائل نہیں۔ میں نے سب کچھ آپ کو اس لیے صاف صاف بتا دیا تاکہ کوئی فیصلہ کرتے وقت تمام حالات اور حالات کی شدت آپ کے سامنے ہو۔ میں یہ سب بھول جانے کی کوشش بھی نہیں کروں گا کیونکہ آپ کی بیٹی مجھے ایسا نہیں کرنے دے گی۔ مجھے مرنا تو منظور ہے لیکن بے وفا کا لیبل اپنے اوپر لگانا منظور نہیں۔ میری ریپوٹیشن کا مسئلہ ہے اور ویسے بھی میں کام ادھورا چھوڑنا پسند نہیں کرتا۔ باقی قسمت کی بات ہے۔ اجازت۔ وہ بات مکمل کر کے کھلے دروازے سے باہر نکل گیا اور اسی سرحد سے مروان شاہ بھی باہر نکلے۔ لیکن ابیہا جو کھڑکی سے چپکی کھڑی تھی خود کو سنبھالنے کا موقع بھی نہ مل سکا۔ وہ عین اس کے سر پر آ کھڑے ہوئے تھے اور جن نظروں سے وہ اسے دیکھ رہے تھے ابیہا کو اپنا آپ پانی پانی ہوتا محسوس ہوا۔ میں جان گیا ہوں کہ میرے بیٹے بیٹیوں کے پیدا ہونے پر شرم سے منہ کیوں چھپائے پھرتے تھے۔ بہت اچھا کرتے تھے وہ، جو تم نے مجھے کچھ بھی کہنے کے قابل نہیں چھوڑا۔ اب مجھے غور کرنا ہوگا میرے پیار میں یا باقی سب کی چاہتوں میں کہاں کمی رہ گئی تھی جس کا بدلہ تم نے ایسے لے لیا۔ تم نے یہ کیسے سوچ لیا کہ ایک آواز بیچنے والا اس گھرانے کا حصہ بن سکتا ہے؟ اس خاندان کی لڑکیاں رشتہ نہ ہونے پر بن بیاہی تو بیٹھی رہ سکتی ہیں لیکن غیر سید کا منہ نہیں دیکھ سکتی، اور تم نے ابیہا ساری جرتیں ایک ہی بار کر ڈالیں۔ ہمیں سنبھلنے کا موقع بھی نہیں دیا۔ تم نے اعتبار، اعتماد، سب کچھ چھین لیا ہے ہم سے، سب کچھ۔ محبت ایک غیر اختیاری فعل ہے بابا جان۔ ابیہا کے وجود میں جنبش ہوئی تھی۔ مجھ سے یہ فعل سرزد ہوا اور اگر مجھے گناہگار سمجھتے ہیں تو میں سزا کے لیے حاضر ہوں، لیکن میں یوشا کا خیال دل سے نہیں نکال سکتی، اور نہ ٹٹاخ کی آواز نے اس کے ہوش و حواس گم کر دیے۔ انہوں نے اسے گھسیٹتے ہوئے بیجی کے سامنے لاپٹخا۔ آج اس گھر سے، اس کمرے سے نکلنا بند، اور اگر ایسا ہوا تو بیچ چوک میں دونوں کو گولی سے اڑا دوں گا۔ اور وہ اس کمرے میں قید کر دی گئی۔ اس کے کمرے میں صرف اشمالا کو آنے کی اجازت ملی تھی، وہ بھی بیجی کی موجودگی میں۔ اماں جان تو اس دن سے اس کے سامنے ہی نہیں آئی تھیں۔ وہ آنکھوں پر بازو رکھ کے لیٹی تھیں جب اشمالا نے لائٹس آن کی۔ یہ کیا حالت بنا رکھی ہے تم نے؟ وہ اس کے قریب آ کر ترہم سے بولی تھی۔ میں ٹھیک ہوں، بلکہ بہت زیادہ ٹھیک ہوں۔ وہ جیسے خود سے گویا ہوئی تھی۔ تم بتاؤ کیسا لگ رہا ہے محبت کا آب حیات پینا؟ وہ اٹھ بیٹھی اور عجیب سی نظروں سے اشمالا کو تکتے ہوئے پوچھنے لگی۔ ہوش میں آؤ ابیہا، اس طرح اپنے آپ کو مت گواؤ، اور وہ بھی ایسی محبت کے لیے جو ناقابل اعتبار ہو۔ اشمالا نے اسے سنبھالنا چاہا تھا لیکن وہ بگڑ گئی۔ کس نے کہا؟ یہ حمید شاہ تم سے محبت نہیں کرتے تھے، پھر بھی تم نے 10 سال ان کی محبت کا دم بھرا اور بالآخر وہ تمہیں مل گئے، اور وہ جو مجھ پر جان لٹاتا ہے وہ ناقابل اعتبار ہو گیا تمہاری نظروں میں۔ تو پھر 10 سال ریاضت کرو تم بھی۔ اگر محبت سچی ہے تو پھر کہیں نہ کہیں سے ضرور راہ نکل آئے گی، لیکن ریاضت کا بن ماس کاٹنے سے پہلے یہ اخبار ضرور پڑھ لو۔ اس کے بعد اگر تمہارا دل مانے تو اس راہ پر ضرور چلو، اور اشمالا اپنی دوست کا ہر حال میں ساتھ دے گی، خواہ اس کے لیے مجھے اپنی محبت گنوانا پڑے۔
اشمالا نے ایک رول کیا اخبار کا صفحہ اس کی طرف اچھال دیا۔ ابیہا نے لرزیدہ نظروں سے پہلے اشمالا اور پھر اخبار کو دیکھا۔ بیجی خاموشی سے تماشا دیکھ رہی تھیں۔ یہ دیکھو۔ اشمالا نے خود ہی اخبار کھول کر اس کے سامنے کر دیا۔ اس کی نظر شاہ سرخیوں پر پڑی، لیکن جیسے اسے اپنی بصارت پر یقین آیا، اس نے دونوں ہاتھوں سے تھام کر اخبار اپنی آنکھوں کے قریب کر لیا۔ رنگین نیلے پیلے دھبے اس کی آنکھوں کے سامنے رقص کرنے لگے۔ معروف کمپیئر اور نوجوان نسل کے دلوں کی دھڑکن، یوشا عبدالعزیز کی شادی میں بھنگ۔ وہ تفصیلات پر نظریں دوڑانے لگی، جو کچھ یوں تھی کہ یوشا شوبز کی ایک شخصیت سے شادی رچا رہا تھا۔ نکاح ہونے سے ایک لمحہ قبل اس کی سابقہ بیوی نے اپنے وکیل کی ہمراہ دھاوا بول دیا، اور یوں یہ رنگوں بھری محفل یوشا عزیز کو خوب مشہور کر گئی۔ اب یہاں نے مزید پڑھے بغیر اخبار ایک طرف ڈال دیا اور اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ یہ اسکینڈل بھی تو ہو سکتا ہے، اور کیا خبر بابا جان نے اپنے تعلقات استعمال کر کے یہ خبر چھپوائی ہو تاکہ میں یوشا سے متنفر ہو جاؤں اور اس کا خیال دل سے نکال دوں۔ اس نے اپنے آپ کو حوصلہ دیا تھا۔ اشمالا اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھ رہی تھی۔ یہ خبر 100% سچ ہے، اشمالا نے اسے بے یقینی کی کیفیت میں دیکھ کر کہا، اور میں نے اس خبر کی تصدیق کی ہے، اور یہ کہ یوشا کو فراڈ اور لڑکیوں سے فلرٹ کرنے کے جرم میں اس کی سابقہ اور ہونے والی بیوی نے حوالات میں بند کروا دیا ہے، اور یہ ساری رپورٹ روحان شاہ لے کر آئے ہیں۔ اگر اب بھی یقین نہیں ہے تو روحان شاہ سے پوچھ لو۔ اس نے پیچھے کھڑے روحان شاہ کی طرف اشارہ کیا، جو جانے کب وہاں آ کھڑے ہوئے تھے، لیکن ابیہا کو تو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ بھوک، نکاحت، محبت اور جانے کا غم ایک ساتھ اس پر حملہ آور ہوئے تھے، اور وہ سنبھلنے کی کوشش میں بیڈ کو پکڑتی نیچے گر گئی تھی۔ اس نے آنکھیں کھول کر دیکھا۔ عمر اس کی پٹی سے لگے اس پر نظریں جمائے کھڑے تھے۔ ذرا پرے وزٹرز چیئر پر سوئی زونیا کسمسا رہی تھی۔ تمہیں ہوش آ گیا؟ وہ بےتابی سے اس کی طرف لپکا۔ کیسی ہو؟ ٹھیک ہو نا؟ کیوں حوصلہ ہار دیا تم نے؟ اس کے لہجے کی نمی راہیا نے نمایاں طور پر محسوس کی تھی۔ اس نے اپنے سوکھے لبوں پر زبان پھیری۔ پانی؟ عمر نے جلدی سے سائڈ ٹیبل پر پڑی پانی کی بوتل سے پانی گلاس میں اڈیل کر اس کے لبوں سے لگا دیا۔ اسی دم ڈاکٹر اندر داخل ہوئی تھیں۔ کیسی ہیں مسز عمر؟ مبارک ہو ایڈوکیٹ صاحب، آپ کی مسز کو ہوش آ گیا۔ وہ اس کا چیک اپ کرنے لگیں۔ تھینک یو ڈاکٹر نبیلہ۔ عمر تشکر سے بولا، اٹس مائی جاب۔ ویسے اب یہ بالکل ٹھیک ہے، کل شام تک آپ انہیں گھر لے جا سکتے ہیں، لیکن آئندہ احتیاط کیجیے گا۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے عمر کو تنبیہ کی تو وہ شرمندگی سے سر ہلا کر رہ گیا۔ ڈاکٹر نبیلہ ساتھ والے بیڈ کی مریضہ کی طرف مڑ گئی۔ آج کل عورتیں بڑی کم حوصلہ ہو گئی ہیں، ڈاکٹر کی آواز پر اس نے سر گھمایا۔ ساتھ والی بیڈ کی مریضہ ایک نوجوان لڑکی تھی، بے حد تھکی تھکی، ٹوٹی پھوٹی سی، جینے کی امنگ سے بالکل آری۔ اس کے جی میں آیا اٹھ کر اس لڑکی کے پاس جائے اور پوچھے کہ اس کی یہ حالت کیوں کر ہوئی۔ اسی دم ایک اور خوبرو لڑکا اور ایک مرد باتیں کرتے کرتے اندر داخل ہوئے۔ عمر سوئی ہوئی زونیا کو گود میں بھر کر اس کے قریب لے آیا۔ وہ اس کو پہلو میں لٹا کر پیار کرنے لگی۔ اب کیسی ہے یہ ڈاکٹر؟ آواز اسے جانی پہچانی سی لگی۔ راہیا نے اس سمت دیکھا، لیکن وہ صرف لڑکی کو دیکھ پائی کیونکہ مرد کی اس کی طرف پشت تھی۔ تبھی اس کو یاد آیا کہ وہ اس لڑکی کو پہلے بھی دیکھ چکی ہے۔ ڈاکٹر اس کی کیفیت سے مطمئن نہ تھیں۔ وہ دھیرے دھیرے کچھ بول رہی تھیں۔ تبھی مرد چلتا ہوا بیڈ کی دوسری طرف یعنی اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ وہ غیر ارادی طور پر اس کی طرف متوجہ ہو رہی تھی اور پھر اس کو ایک جھٹکا لگا۔ وہ روحان شاہ تھا۔ اس نے جلدی سے نظریں پھیر لیں۔ گھر کب چلیں گے عمر؟ اس نے یوں ہی پوچھ لیا۔ بتایا تو ہے ڈاکٹر نے کل تک۔ عمر نے اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں کی گرفت میں لیا۔ راہیا کا دل زور سے دھڑکا۔ زندگی اب بھی تم سے عبارت ہے سنگ دل۔ وہ دل ہی دل میں ہنسی تھی۔ زونیا کی سالگرہ تو خراب ہو گئی، میں نے یوں ہی حوصلہ کھو دیا ذرا سی بات پر۔ اس نے زونیا کو ساتھ لگایا، پیشانی چومی۔ نہیں راہیا، میں نے کبھی تمہیں حوصلہ دیا ہی نہیں۔ عمر ندامت سے بولا، تم جو میرا اتنا خیال رکھتی نہیں، مجھ سے محبت کرتی نہیں، میں نے سمجھا یہ میرا حق ہے۔ میں بھول گیا کہ اگر ماں باپ کے حقوق کی بجا آوری مجھ پر فرض ہے تو بیوی کے حقوق کے بارے میں بھی جواب دہ ہوں۔ میں جو دوسروں کے حقوق کی جنگ عدالتوں میں لڑتا ہوں تو بھول گیا کہ صرف مجھے ہی نہیں، تمہیں میرے ساتھ اور میرے مان کی اتنی ہی ضرورت ہے۔ گھر حوصلے سے نہیں محبتوں سے مضبوط ہوتے ہیں۔ اعتماد کی چھت اور مان کا تحفظ بہت ضروری ہوتا ہے۔ مجھے اعتراف ہے کہ میں نے ہر قدم پر اپنے گھر والوں کا ساتھ دیا اور تمہیں نظر انداز کیا۔ یہ چند دن میں نے بہت کرب میں گزارے ہیں اور میں سمجھ گیا ہوں کہ شریک حیات کو صرف نام کا شریک حیات نہیں بنانا چاہیے، بلکہ زندگی کے سارے فیصلے مل کر کرنے سے ہی شریک حیات کا اصل مفہوم ادا ہوتا ہے۔
اور ویسے بھی وہ بولتے بولتے ذرا سا مسکرایا۔ میں تمہارا اتنا عادی ہو گیا ہوں کہ تمہارے بغیر کچھ کر ہی نہیں پاتا۔ اب دیکھ لو، گزشتہ 3 دن سے انہی کپڑوں میں ہوں۔ اچھا تھا نہ مر جاتی۔ اس نے آنکھیں میچ لیں۔ ارے تو پہلے بتانا تھا۔ وہ اس کے کان کے قریب آ کر چہکا۔ یہ اپنے ساتھ والے بیڈ پر وہی لڑکی تو ہے جسے دیکھ کر تم ہوٹل چھوڑ بھاگی تھیں۔ ویسے کیا غضب کا حسن ہے، اوپر سے بیماری کا سوگ۔ ذرا اٹھ کر تو دیکھو۔ ہاں تو ٹھیک ہے، میں ہتھیار پھینک چکی ہوں۔ ہتھیار تو کمزور لوگ پھینکتے ہیں مسز عمر۔ وہ اچانک ہی پاس آ کھڑا ہوا تھا۔ وہ دونوں چونکے۔ آپ تو بہت باحوصلہ خاتون ہیں۔ آپ کے شوہر آپ سے اتنی محبت کرتے ہیں، ایک بیٹی ہے، جینے کے لیے اور کتنا زیادہ راہ چاہیے۔ یہاں تو وہ لوگ بھی جیتے ہیں جن کے پاس نہ زیادہ راہ ہوتا ہے اور نہ منزل کا نشان۔ معاف کیجیے گا، انجانے میں آپ کی کچھ باتیں میرے کان پڑ گئیں۔ رہ نہیں سکا ایک دلکش خاتون کو یوں حوصلہ ہارتے دیکھ کر۔ مجھے روحان شاہ کہتے ہیں اور یہ میرے خالہ زاد ہیں۔ راہیا اس کی بات کاٹ کر بولی۔ ہیں؟ عمر چونکے بنا نہ رہ سکا۔ کئی سوال ذہن میں ایک ساتھ ابھرے۔ جی، میں بچپن سے ہی ابراڈ میں ہوں، اس لیے کبھی ملاقات نہ ہو سکی، اب لوٹا ہوں۔ روحان نے مسکراتے ہوئے بتایا۔ چلیے اب تو آنا جانا رہے گا۔ عمر نے خوش دلی سے ہاتھ ملایا۔ روحان شاہ نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ادھر اشمالہ مایوس سی ابیہا کو حوصلہ اور تسلی دے رہی تھی۔ زندگی میں اصل محبت صرف شوہر کی ہوتی ہے۔ یہ راہ چلتی محبتیں کبھی سچی نہیں ہوتیں اور ان کے لیے یوں جان کی بازی نہیں لگایا کرتے۔ اصل اور سچی محبت ہمارے ماں باپ اور بہن بھائی ہیں۔ یہ کبھی ہمارے لیے غلط نہیں سوچ سکتے۔ میں شکر کرتی ہوں کہ مجھے محبت حمید شاہ جیسے بلند کردار انسان سے ہوئی۔ ہم لڑکیاں بے وقوف ہوتی ہیں اور کچھ ہمیں بنا لیا جاتا ہے۔ یہ چمکتی دمکتی اسکرین اپنے اندر کتنی تاریکیاں سمیٹے ہوئے ہے، یہ وہی لوگ جانتے ہیں جو اس دنیا کا حصہ ہیں۔ ہم نازک خوابوں والی لڑکیاں اس کا بوجھ نہیں سہار سکتی۔ ہمیں تو ایک گھر اور پیار کرنے والے شوہر اور اس کے اعتماد و مان کی ضرورت ہوتی ہے۔ جو مل جائے تو زندگی سہل ہو جاتی ہے اور نہ ملے تو ہم جیسی لڑکیوں کا مقدر ہے، یعنی سمجھوتا۔ اس کے علاوہ تیسری راہ ہمارے پاس نہیں ہے۔ اپنے آپ کو مضبوط بناؤ۔ اور ابیہا کی آنکھیں بند کیے یہ سوچ رہی تھی کہ اشمالہ اس کی ہم عمر ہے لیکن کتنی پختہ سوچ اور ارادوں کی مالک ہے۔ اسے اپنا آپ سنبھالنا تھا۔ کچھ بھی نہیں بگڑا تھا، وہ بال بال بچ گئی تھی اس حادثے سے جو وہ خود اپنا مقدر کرنے چلی تھی۔ اور ادھر روحان شاہ عمر حیات کے بازو میں بازو ڈالے برسوں کی یگانت کا اظہار کر رہا تھا۔ آپ خوش قسمت ہیں عمر بھائی، راہیا جیسی آئیڈیل لڑکی آپ کا مقدر ہے۔ بس آپ جلدی سے میرے لیے بھی کوئی ایسی ہی لڑکی ڈھونڈ لیجئے۔ میں بھی گھر گھرستی کے مزے لوٹنے کو بے قرار ہوں۔ عمر کی نظر بے ساختہ ان دونوں لڑکیوں پر پڑی تو روحان شاہ زور سے ہنس پڑا۔ نہ، وہ اشمالہ میری بھابھی ہے اور وہ میری بہن ہے، اب کوئی تیسری لڑکی؟ اور بیڈ پر لیٹی راہیا سوچ رہی تھی، اصل جگہ عورت کی تو واقعی اس کا گھر ہوتا ہے، شوہر کی محبت اور مان، اور آج وہ یہ سب پا لینے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ کبھی بھی سب کچھ رائے گا نہیں جاتا، کچھ نہ کچھ صلہ تو مل ہی جاتا ہے۔ اس نے زونیا کی پیشانی پر اپنے لب رکھ دیے تھے۔ اب اسے کسی سے بھی ہار جانے کا خوف نہیں رہا تھا۔ اسے دور تک فتح کے چمکتے ستارے نظر آ رہے تھے اور زندگی کا سفر اس روشنی میں سہل ہوتا نظر آ رہا تھا۔